नमस्कार। और मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। आज 8 ज़िलहज है, 19 जुलाई और ईद की शाम है। आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं लिबर्टी टीवी और i4 यूट्यूब से बराह रास्त। हर पीर हम सेगमेंट लाते हैं आज शाम तक, और उसमें मेरे साथी मेज़बान हैं आगाज़ सैयद अली मूसी। उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम मूसी भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अपने तमाम नाजरीन को पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी इंशाअल्लाह परवरदिगार की तौफीकात से, उसकी करम नवाजी से साथ खैरियत से होंगे और अपने तमाम मोमिनीन मुस्लिमीन भाइयों की खिदमत में मुअद्दिबाना सलाम अर्ज़ करेंगे। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह मूसी भाई। गर्मी माशाल्लाह इन 2-3 रोज से तो अल्लाह ठीक है, हमें पाकिस्तान का थोड़ा सा फ्लेवर आया इसमें। जी हाँ, बिल्कुल आया। जी हाँ। तो मैं इस हफ्स के नाज़रीन, साथ गर्मी जी हाँ, यकीनन। और बहुत सी अपडेट्स हैं। कुछ तो वीकेंड पे कुछ जलसे हुए, कुछ क्योंकि आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन नज़दीक हैं, कुछ अड़ोस पड़ोस के मामलात भी हैं, अफगानिस्तान की सूरत हाल, और खुसूसन अफगान सफीर की बेटी के अगवा से मुतालिक कुछ खबरें चल रही हैं, कुछ तनाव, कुछ कशीदगी। तो इस पूरी बात करेंगे। और आज एक अफसोसनाक वाकया, इससे पहले कि सियासी इशूज पर आए, डीजी खान के करीब एक मुसाफिर बस जो है वो ट्रालर से टकराई है और उससे 34 अफराद हलाक हो गए। और ईद से पहले अल्लाह इस किस्म के वाकयात, हादसात बहुत ही एक गमजदा कर देते हैं उन खानदानों को भी। बहुत से लोग अपने अपने घरों को ईद मनाने जा रहे होंगे। एक ही घर में से 3 भाई भी इस वाकये में हलाक हुए हैं। बहुत अफसोसनाक वाकया है। कुछ महंगाई की खबरें मेरे पास मुझसे भाई। इससे पहले कि हम तफसीलन इन इशू से बात करें, आप बताइए, आप कुछ क्या अपडेट करेंगे नाज़रीन को? बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और यकीनन हमारा जो सेगमेंट है दो टोक, इसका बुनियादी जो मकसद है वो उम्मत मुस्लिमा के अंदर जो तेजी के साथ तब्दील होती हुई सूरत हाल है उसको आपकी खिदमत में हमेशा की तरह अपडेट करना है, अपने साथ आपको भी साथ लेके आगे बढ़ना इसका मकसद है। और इसमें जो मेरे पास कुछ है वो काफ़ी चीज़ें बहुत तेज़ी के साथ जो तब्दील हो रही है उसमें अफगानिस्तान का जो असर है तालिबान का, जो अमेरिका के निकलने के बाद जिस तरह से इनकलाब हुआ, जिस तरह से उसके अंदर एक मखमसे का शिकार हो रहा कि वो किसी चीज़ को प्रॉपर जो है वो अफगान फौज को, अफगान हुकूमत को प्रॉपर हैंड ओवर करके वो नहीं गई, जो कि उनके लिए पालक हुकूमत थी जो उन्होंने वो तश्कील दी थी, और उसको वो हैंड ओवर करके नहीं गए, बल्कि जो सिक्योरिटी कोड्स थे उसके कोड्स, उसके पासवर्ड तक अपने साथ वो ले गए, वो तक उनको नहीं दिए। तो ये तो पूरी दुनिया में हर जगह आम है, ये जबान जगह आम है, तमाम चीजें सबको पता है। तो वहां पर जो जिस तेजी के साथ तालिबान ने इन तमाम चीजों का फायदा उठाया और उसको टेक ओवर कर रहे हैं वो अफगानिस्तान को तेजी के साथ, उसके जो असरात हैं वो पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। इसको अभी हम इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। और अफगान हुकूमत पाकिस्तान से नाराज नजर आती है, इसके ऊपर उन्होंने क्या बंदोबस्त किया है इसके ऊपर अभी हम बात करेंगे। मुत्तहदा अरब अमारात का बहुत ही शर्मनाक जो इकदाम है, उसमें बहुत सारे सऊदियों को उन्होंने नेशनलिटी दी है। वो एक ऐसा मुल्क जिनकी तारीख नहीं बनती कि जिन्होंने वतनियों के अलावा, अमारातियों के अलावा कभी किसी को नेशनलिटी दी हो। हमेशा जो है वो लोगों ने पूरी पूरी जिंदगी वहां पर जो है वो काम किया है, मगर उनको नेशनलिटी नहीं दी गई। मगर सऊदियों को 7,000 लोगों को जो है वो नेशनलिटी दी गई है। और जनाब अली, एक अभी एक अजीब इंकशाफ हुआ है जो कि 50 ममालिक तक ये दायरा फैला हुआ था। 50,000 अफराद की जासूसी एक सॉफ्टवेयर के जरिए से, बाज एप्स के जरिए से एक सऊदी कंपनी की जानिब से की गई है, जिसके ऊपर पूरी दुनिया के अंदर वावेला मच रही है। इसको थोड़ा सा अपडेट करेंगे। मशरिक वस्ता में अमरीकी मफादात के सामने सबसे बड़ी रुकावट ईरान है, ये अमरीकी वजारत खारजा का जो है वो कहना है। तो थोड़ी सी डिटेल न्यूज के अंदर आ जाते हैं कि अफगान जो तालिबानाइजेशन है वो पाकिस्तान जो पहुंच रही है उसका क्या मामला हैं और किस तरह उसके जो फुटप्रिंट है वो हमें कहाँ कहाँ पर नजर आते हैं। उसमें जो है वो जनाब अली कहा यह जा रहा है कि पेशावर के अंदर जो कि पश्तून इलाके हैं और जो सरहद के साथ कबायली इलाके हैं जिनका इलाक पाकिस्तान के साथ हुआ हुआ है, वहां पर चूंकि खानदान मुनकसिम है, आधे इधर हैं और आधे अफगानिस्तान में हैं, उनकी रिश्तेदारियां हैं। अफगान कबाइल, पश्तून कबाइल डिवाइडेड हैं, आधे पाकिस्तान की तरफ आधे उधर। तो इनके सदियों पुराने रिश्ते हैं, नजरियाती तौर पर, सकाफती हिसाब से,
رشتے داریوں کے حساب سے بندھن کے اندر بنے ہوئے ہیں، جس کو بارہا عمران خان صاحب بھی اس کے اوپر ڈیٹیل بات چیت کرتے رہیں گے، ان کو اس طرح سے نہیں، اس طرح سے ڈیل کیا جائے، ان سے بات چیت کی جائے. بعض دفعہ تو وہ طالبان کے آفس تک جو ہے وہ اسلام آباد میں کھلوانے کے حق میں ہمیں نظر آتے ہیں. مگر اس دفعہ ہم دیکھتے ہیں کہ بالکل پاکستان کا اسٹینڈ جو ہے وہ مختلف ہے. پاکستان کہہ یہ رہا ہے کہ وہ افغانستان کے اندر جو کام کر رہا ہے وہ کام یہ ہے کہ وہ پوری کوشش کر رہا ہے کہ تمام متحارب جو افغان دھڑے ہیں ان کو ایک جگہ پہ لایا جائے اور امن کی بات کی جائے، چاہے اس میں طالبان ہو یا کوئی بھی ہو. پاکستان کسی کی سپورٹرز کے طور پہ سامنے نہیں آ رہا، بلکہ تمام افغانوں کو ساتھ اٹھا رہا ہے. مگر اس پر افغان جو ہے وہ ناراض، حکومت ناراض نظر آتی ہے اور وہ الزام لگاتی ہے کہ آپ طالبان کی سپورٹ کر رہے ہیں. اگر کہیں پر سپورٹ کر بھی رہے ہوں گے تو یقیناً اس کے پیچھے سیاسی مقاصد ہے، کیونکہ جب آپ نے ہندوستان کو پورا فل اسکیل پہ جا کے آپ نے جو ہے وہ ایکسس دیا ان کو، اور ان کی ایک کونسلیٹ نہیں، ایک ایک صوبے میں، ایک ایک شہر میں جہاں پر ایک کونسلیٹ ہونی چاہیے تھی 10 کونسلیٹ کھولی، ٹریننگ کیمپس انہوں نے وہاں پر چلائے، اور پاکستان کو عرصے دراز سے ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوئی کسر آپ نے نہیں چھوڑی. تو افغان حکومت یہ کیوں بھول جاتی ہے کہ انہوں نے جو پاکستان کی پیٹھ میں مسلمان کہہ کر، بھائی کہہ کر، پڑوسی کہہ کے جو خنجر گھوپا ہے، تو اگر وہ وہاں پر جو ہے وہ حکومت پاکستان یا ہماری اسٹیبلشمنٹ طالبان کے ذریعے سے اگر کہیں پر ان تمام آپریشنز کا قلع قمع کر دینا چاہتی ہے تو اب آپ کو تکلیف کیوں ہو رہی ہے؟ یہ تو ایک مکافات عمل ہے، کیونکہ اب بارہا اس کے ثبوت موجود ہیں. پاکستان اقوام متحدہ میں اور 10,000 پلیٹ فارمز کے اوپر یہ چیخ چکا ہے اور یہ دے چکا ہے اور اس چیزیں دکھا چکا ہے کہ افغانستان کے اندر جو ہے وہ ٹریننگ کیمپ چل رہے ہیں. بی ایل اے کی جو تحریک ہے، ٹی ٹی پی کی جو تحریک ہے، اور یہ جتنی بھی علیحدگی اچھا پسند سوری پاکستان مصطفی کے اندر بھائی، تحریکیں ہیں. سوری ٹو کٹ یو، میں اپنی ڈیوائس کو ریسٹارٹ کرتا ہوں، آپ کی آواز ذرا کٹ جا رہی تھی، تو میں اس کو ریجوائن کروں گا تھوڑی دیر میں. آپ جاری رکھیں، آپ جاری رکھیں. ٹھیک ہے. تو اس میں جتنے بھی علیحدگی پسند جو گروپس ہیں ان کی جو موانعت ہے، مالی طور پہ بھی، عسکری طور پہ بھی، ٹریننگ کیمپس کے حوالے سے، وہ تمام تر جو ہے وہ افغانستان سے جو ہے وہ سہل سے ہوتی رہی. یہ افغان حکومت کو نظر نہیں آ رہا. وہ بار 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 الزام لگا رہے ہیں کہ جی پاکستان اس کے اندر ملوث ہے. تو وہ جو رشتے پاکستان کے اندر ہیں پشتونوں کے اندر خصوصیت کے طور پہ، تو کوئٹہ کے اندر اور پشاور کے اندر طالبان کے جھنڈوں کے ساتھ بڑے بڑے جلوس جو ہے وہ دیکھے گئے ہیں، جس کے اندر پاکستان کے حساس اداروں کو بھی اس کے اوپر تشویش ہے اور وہ یقیناً اس کو ہینڈل کریں گے. وہ افغانستان کا معاملہ ہے، پاکستان کے اندر اس کے اثرات بالکل آئیں گے، کیونکہ جب کسی جگہ پر آگ لگتی ہے تو اس کے پڑوس میں اس کی حرارت، اس کے شعلے، اس کے اثرات، اس کی تمازت ضرور جاتی ہے. اس کو روک نہیں سکتے، یہ ایک نیچرل ایک عمل ہے. تو سب اپنی اپنی سرحدوں کو محفوظ کر رہے ہیں اور وہاں سے اٹھنے والے دھوئیں سے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو پاکستان بھی اس کے اوپر پوری سنجیدگی کے ساتھ جو ہے وہ کام کر رہا ہے. اور ہم نے پہلے بھی اسی کے اوپر آواز اٹھائی تھی کہ اس وقت حکومت اور اپوزیشن کے لڑنے کا ٹائم نہیں ہے، سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کا ٹائم نہیں ہے، بلکہ یہ ٹائم پاکستان کی سالمیت کا ایک قوم بن کے دکھانے کا وقت ہے. اس وقت ہندوستان جو سالہ سال سے کرتا چلا آ رہا تھا، اس کا سارا جو منصوبہ وہاں افغانستان میں خاک میں ملتا ہوا نظر آ رہا ہے. مگر انہوں نے افغان حکومت کو ایک اور لالچ دی ہے، اور افغان حکومت نے یہ جو افغان سفیر کی بیٹی کا ایک ڈرامہ ہوا، اس کے اوپر سیاسی مبصرین یہی کہہ رہے ہیں کہ اس کو ڈرامہ قرار دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ وہ اغوا نہیں ہوئی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب را کا ایک پری پلانڈ ایک منصوبہ تھا، جو سیاسی مبصرین کہہ رہے ہیں، جو کہ ہم دونوں طرف کی رائے سن رہے ہیں، وہ آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں. افغانستان کی حکومت کا کہنا یہ ہے کہ وہ اغوا ہوئی ہیں، ان کو اغوا کیا گیا ہے. پاکستانی ایجنسیز جو ہیں جو ثبوت فراہم کر رہی ہیں، جو ہماری وزارت داخلہ اس کو پیش کر رہی ہے کہ وہ موبائل بھی یوز کر رہی تھی، انہوں نے ڈیٹا بھی ڈیلیٹ کیا، انہوں نے 3 ٹیکسیاں جو ہے وہ چینج بھی کی، وہ گئیں، وہ سب کچھ، اور وہ ہر بار کہتی ہیں میں بے ہوش ہو گئی تھی، حالانکہ ان کو فوٹیج دکھائی جا رہی ہے کہ وہ فون پہ بات کر رہی ہیں، اور وہ سیدھے اپنے گھر بھی نہیں آئیں، جس کو جو کہ ایک سرکاری پروٹوکول کی، ایک سفارتی پروٹوکول کی خلاف ورزی بھی تھی کہ ان کو پولیس کو ایسے وقت میں جب افغانستان کے ساتھ یہ معاملہ چل رہا ہے تو ان کو پاکستانی ایجنسیز کو بتا کے گھر سے نکلنا چاہیے تھا. وہ گھر سے اکیلی نکلی کیوں؟ یہ تمام چیزیں بہرحال یہ تمام چیزیں ہیں. تو اس حوالے سے افغان حکومت جو ایک ناراضگی اپنا اظہار کر رہی ہے، انہوں نے جو کام کیا ہے، انہوں نے ہندوستان کے ساتھ جو ہے وہ ایک بھاری اسلحہ جو ہے وہ افغانستان منتقل کرنے کی بات کی تھی، اور وہ اسلحے کی بھاری کھیپ کو لے کر بھارتی 17 طیارے جو ہے وہ اتر پردیش، جے پور اور چندی گڑھ سے جو ہے وہ روانہ کیے گئے، جنہوں نے کابل اور قندہار کے ایئرپورٹس کے اوپر لینڈنگ کی اور افغان حکومت کے حوالے وہ اسلحہ کیا. بھارت کی جانب سے افغان حکومت کو ملنے والے اسلحے میں 40 ٹن سے زائد جو ہے بلٹس ہیں اور بہت ہی بڑی تعداد میں گولہ بارود ہے. اور گزشتہ 2 دہائیوں کے دوران افغانستان میں بیٹھ کر
جو کچھ بھارت نے کیا ہے اس کو وہ پوری کوشش کر رہا ہے کہ وہ اس کے جو ٹریننگ کیمپس ہیں، جو اس کی سفارت خانے ہیں، وہ تمام چیزیں ہیں جو وہاں پر پورا ایک را کا ایکسس تھا. کبھی اس کے اوپر قبولتے نہیں تھے. پاکستان کہتا تھا، پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کہتی تھی، مگر جب ہم نے دیکھا کہ طالبان نے ٹیک اوور کرنا شروع کیا تو ہندوستان کے بہت سارے طیارے وہاں سے اڑے. جب آپ کا اتنا بڑا نیٹ ورک تھا تو آپ نے سمیٹا اور آپ وہاں سے راتوں رات جو ہے وہ وہاں سے آپ اپنے لوگوں کو لے کے وہاں سے نکلے. تو اس کو بچانے کی آخری کوشش ہے. متحدہ عرب امارات کی اگر ہم بات کرتے ہیں اور ان کے ایک شرمناک اقدام کے اوپر جو بھی ہم نے آپ کے سامنے ایک پیش کیا خبر، تو اس میں یہ ہے کہ جناب علی سونیزم کی جو تحریک ہے اس کے اثرات کو بڑھانے کے لیے تل ابیب میں یو اے کے سفارت خانے جو ہے وہ کام کرے گا اور موساد کے ایجنڈے کے تحت کام کرے گا. 7,000 صہیونیوں کو جو ہے وہ جو ہے وہ متحدہ عرب امارات کی نیشنلٹی دی گئی ہے. یہ کتنے افسوسناک جو ہے وہ بات ہے جو کہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ وہ کس طرح سے لوگوں کی جاسوسیاں کر رہے ہیں اور ایک سافٹ ویئر کے ذریعے سے، جس میں کہا جا رہا ہے کہ سافٹ ویئر کی مدد سے ہزاروں افراد کی مبینہ جاسوسی کیے جانے کا انکشاف ہوا. اسلام ٹائمز کو میں کوٹ کر رہا ہوں. اسلام ٹائمز کی رپورٹ ہے جس میں اسلام ٹائمز رپورٹ کر رہا ہے کہ امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے اور مختلف خبر رساں اداروں کی رپورٹس میں انکشاف کیا گیا ہے کہ اسرائیلی کمپنی کے جاسوس سافٹ ویئر کے ذریعے سے دنیا بھر میں کم از کم 50,000 افراد کی مبینہ جاسوسی کی گئی اور اس جاسوسی کا جو دائرہ تھا وہ 50 ممالک تک پھیلا ہوا تھا. رپورٹ کے مطابق مبینہ جاسوسی کے دوران ان افراد کے موبائل فونز کو ہیک کیا گیا ہے. جن افراد کے موبائل فونز کو ہیک کیا گیا ان میں عرب ممالک کے شاہی خاندان کے افراد بھی شامل ہیں. اب آپ دیکھیں جی، آپ نیشنلٹی دے رہے ہیں، ان کو اپنے ممالک کے اندر لا رہے ہیں اور وہ کیا کام کر رہے ہیں جس میں عرب ممالک کے شاہی خاندان کے افراد کے موبائل ڈیٹا کو ہیک کیا انہوں نے، اور جس کے اندر ان کے سربراہ، ان کے وزراء، مشہور کاروباری شخصیات، انسانی حقوق کے کارکنان اور جناب علی استنبول میں قتل کیے جانے والے سعودی صحافی جمال خاشقجی کی 2 قریبی خواتین بھی شامل ہیں جن کے موبائلز کو ہیک کیا گیا اور ان کا ڈیٹا جو ہے وہ اٹھایا گیا. یہ کام ہے جس سے کھلبلی جو ہے وہ پڑ گئی ہے پوری دنیا میں. اور مشرق وسطیٰ میں امریکی مفادات کو جو سب سے بڑا خطرہ ہے اس کو امریکہ جو ہے وہ ایران قرار دیتا ہے، جو ایران سب سے بڑا خطرہ ہے، اور یہ کہنا ہے امریکی وزارت خارجہ کا. انہوں نے ایک انٹرویو میں کہا کہ جو لبنانی ملیشیا جو کہ ایرانی نواز ملیشیا حزب اللہ، اس کو کوٹ کہا کہ وہ انتہائی طاقتور ملیشیا ہو چکی ہے اور ایران کو مشرق وسطیٰ میں اپنے مفادات کے حصول میں جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ وہ سب سے بڑی جو ہے وہ رکاوٹ ہیں. اور انہوں نے یہ ایک عرب چینل الحرہ کو جو ہے وہ گفتگو میں یہ تمام باتیں انہوں نے کی ہیں. تو یہ وہ تمام چیزیں تھیں. اگر اس کو دیکھا جائے تو جس طرح سے ابھی عراق کے اندر بھی نامنی ہے، وہاں بھی الیکشن کو تعطل کا شکار کیا جا رہا ہے. بالکل لبنان میں بھی سعد حریری نے امریکی نقش قدم پر چلتے ہوئے جو ہے وہ ایک تعطل کا شکار کر دیا. اسی طرح مقتدر صدر نے بھی جو ہے وہ ایک بائیکاٹ کا اعلان کیا کہ ہم انتخابات میں شامل نہیں ہوں گے. اور جو یہ امام حسین ہاسپٹل میں آگ لگی ناصریہ کے اندر، جس کے اندر درجنوں لوگ زندہ جل گئے، یہ اس کو شکوک کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے کیونکہ اس کے بعد کچھ مغربی سفارتکاروں کے بیان بھی تھے کہ عراق میں جو ہے وہ انتخابات وقت میں ہو نہیں سکتے ہیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ اس تناظر میں دیکھا جائے ایک طرف سید مقتدیٰ کا بائیکاٹ کرنا، پھر مصطفیٰ کاظمی کو سپورٹ کرنا، کیونکہ سارے زیادہ تر وزراء جو ان کی کابینہ کے اندر ہیں وہ صدر پارٹی کے ہیں، صدریوں کے ہیں، اور وہ مصطفیٰ کاظمی کو سپورٹ کر رہے ہیں. مصطفیٰ کاظمی مستقل امریکہ کو سپورٹ کر رہے ہیں. پھر ہاسپٹل کا جل جانا، ایک سیاسی افراتفری، یہ تمام چیزیں صہیونیوں کو مستحکم کر رہی ہیں خطے کے اندر. یہی کام وہاں ہو رہا ہے، یہی لبنان، مگر اس کو ہم جو ہے وہ آئندہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں مزید جو ہے وہ اپڈیٹ کریں گے. تھوڑا سا ذکر کرنا مقصود تھا کیونکہ یہ خبر تھی، بڑی خبر تھی، اور اس کے اوپر نگاہ رکھنی جو ہے وہ ضروری ہے. تو افغانستان کے اوپر جو ہے وہ ہم نے زیادہ فوکس کیا اور آپ کو بتایا کہ کس طرح سے وہاں پر جو معاملات ہیں، اور ہندوستان اور پاکستان بظاہر اپنی اپنی سرحدوں پہ تو خاموش ہے، مگر اس کا جو اس وقت میدان ہے وہ پوری طرح سے افغانستان بن چکا ہے اور ایک بڑی لڑائی کی جانب بڑھ رہا ہے. ابھی وہاں امن دور دور تک نظر نہیں آتا. ہو کہ اس کی کوششیں سنجیدگی کے ساتھ پاکستان اور ایران اور ترکی اور چین کی جانب سے، بلکہ ترکی کو آپ مائنس کر دیں، وہ تو کابل ایئرپورٹ کے اوپر قبضے کی بات کر رہے ہیں. بہرحال جو 3 چائنا، پاکستان اور ایران کی جانب سے کیا جا رہا ہے کہ وہاں پر امن ہو، مگر ابھی دور دور تک امن ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. تو آج میرے پاس اتنا کچھ تھا. انشاءاللہ آگے سنیں گے فاروق مظہر بھائی سے. بسم اللہ. جی مہربانی مصطفیٰ بھائی، بہت شکریہ. میری آواز صاف آ رہی ہے آپ کو؟ بالکل صاف آ رہی ہے.
بسم اللہ. بالکل صحیح. اچھا میں نے وہ ٹاک بیک اتار دیا, میں ڈائریکٹ ہی اس پہ میں نے کہا شاید اس سے بہتر ہو. تو ناظرین کچھ اپڈیٹس یہاں کے اس وقت شروع کرتے ہیں. بورس جانسن صاحب جو ہیں پرائم منسٹر یو کے, وہ اپڈیٹ کر رہے ہیں اور ہر منڈے کو تقریباً وہ آتے ہیں کورونا وائرس سے متعلق. اور آج کہ 19 جولائی کافی اہم تاریخ تھی, اس میں جو کچھ پابندیاں تھی وہ مزید اٹھنا تھی. تو اب آج کے بعد سے ملاقات کرنے والوں کی جو تعداد تھی ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے, یعنی شادیوں کے اوپر یا جنازوں کے اوپر بھی جو مخصوص تعداد تھی کہ اس سے بڑھ کے کوئی شرکا اس میں شامل نہیں ہو سکتے, تو یہ آج سے اس میں تعداد میں کوئی پابندی نہیں ہوگی. اس کے علاوہ فیس کورنگ یعنی ماسک جو ہے وہ قانوناً اب اس کا اطلاق نہیں ہوگا. کوئی اپنے مقامی طور پہ کوئی ایسا قانون ہے یا کسی ادارے نے یا کسی اسٹور نے اس قانون کو ابھی تک نافذ کیا تو یہ اس کی اختیار میں ہوگا کہ وہ اپنے آنے والوں کو ماسک پہننے کی تلقین کرے. اس کے علاوہ 16 اگست کو مزید جو ہے وہ ایک جو ہے وہ بریفنگ کے ذریعے مزید پابندیاں اٹھیں گی. اور ساتھ ساتھ ابھی اس وقت ان کی پریس کانفرنس جاری ہے, خود بھی آئسولیشن میں ہے, تو اس پر جیسی کوئی ایسی بڑی اپڈیٹ ہوئی تو میں بتاؤں گا. لیکن سب سے اہم جو آج 19 جولائی کی ایک دہائی تھی, لیکن اس پر جو اپوزیشن لیڈر ہیں اسٹارمر, انہوں نے کافی اس پہ جو ہے وہ تشویش کا اظہار کیا ہے کہ یکدم یہ ساری پابندیاں ایک ساتھ اٹھا لینا, اور جب جو اپڈیٹس ہیں روزانہ جو نئے مریضوں میں تشخیص ہو رہے کرونا وائرس, اس میں آج بھی 39,950, یعنی کل ویکینڈ تھا, اور اس کے علاوہ 50,000 40,000 یہ ایک ہفتے سے تقریباً اس کی تعداد ہم دیکھ رہے ہیں. آج 19 اموات ہوئی ہیں, 40-50 کے قریب اموات ہو رہی ہیں. اموات میں اس انداز سے وہ اضافہ تو نہیں دیکھ رہے جیسے اس سے پہلے جو پیک میں تھی. یقیناً اس میں جو ویکسینیشن ہے اس کا کوئی یقیناً فائدہ ہوا ہے, لیکن یہ ساری جو پابندیاں ہیں اس کو اچانک اٹھانے پر لیبر پارٹی جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر اسٹارمر وہ اس پر تشویش کا اظہار کر رہے ہیں. لیکن ہمارے لیے ایز اے مومن جو ایک معاملہ تھا پچھلے سال محرم الحرام کے حوالے سے جو مجالس کا سلسلہ تھا اپنی مساجد میں امام بارگاہوں میں, وہ پابندی کی وجہ سے نہیں ہو سکا. جلوس جو ہے وہ اس طرح سے برآمد نہیں ہو سکے. تو اس سال انشاءاللہ پوری امید ہے کہ مجالس کے جو اشرے ہیں وہ بھی ہوں گے, اور جلوس جو مختلف برطانوی شہروں میں ہیں اسی طرح اگر آزادیاں برقرار رہیں تو یہ انشاءاللہ جلوس آزادی برآمد ہوں گے. تو یہ ایک اچھی خبر ہے. اور یقیناً آج کے بعد پھر جو عید کی نماز ہوگی یا اس قسم کے جو اجتماعات ہیں, جو ہمارے تہوار ہیں مختلف شہروں میں, یہاں یو کے میں میلے تک منعقد کیے جاتے ہیں, ایشین کمیونٹیز اس میں بھرپور حصہ لیتی ہے, تو یہ ساری مجھے امید ہے کہ اس پہ آزادی ہوگی. چلتے ہیں پاکستان, اور پاکستان کے جو تمام لیڈرز ہیں بڑی جماعتوں کے جو رہنما ہیں وہ اس وقت آزاد کشمیر میں ہیں. عمران خان نے 2-3 جگہوں پہ انہوں نے جلسہ کیا, ایک باغ میں, دنبر میں, امیر آزاد کشمیر میں, اور انہوں نے کہا کہ لیڈر کب ہو تو ملک غریب ہوتا ہے, اور ہم سچائی اور انصاف کے راستے پر ہیں. کشمیری کسی جھوٹے کو لیڈر تسلیم نہیں کرتے. اور انہوں نے کچھ نشاندہی کی کہ نواز شریف صاحب جو اپنے گرینڈ سن کے کسی پولو میچ میں وہ شامل تھے, تو انہوں نے کہا کہ آپ اندازہ کریں کہ برطانیہ میں یہ پولو جیسا مہنگا کھیل جو ہے یا گھوڑا رکھنے والا یہ جو معاملہ ہے یہ کوئی عام شہری یہاں کا نہیں کر سکتا. یہ جو بلینئرز ہیں وہ ہی اس قسم کے جو ایک شوق ہیں وہ پال سکتے ہیں. تو عمران خان نے اس پر تھوڑی نکتہ چینی کی, جس پر مریم صاحبہ نے یقیناً اس قسم کے معاملات میں ان کے اندر ماں بھی ہے, تو انہوں نے کہا کہ یہ نواز شریف کا نواسا ہے, یہ کسی یہودی کے گھر میں نہیں پل رہا, اور وہ ایک منجا ہوا پولو پلیئر ہے, اس پر پاکستانیوں کو فخر ہونا چاہیے. تو اس قسم کے کچھ ذاتی حملے بھی ہوئے ہیں, اور یہ تو حالانکہ بہت ہی ایک ہلکی نوعیت کے ہیں, لیکن اس سے پہلے جو گنڈا پور صاحب ہیں اس پر, اور بلاول صاحب جو اس وقت امریکہ میں ہیں, انہوں نے بھی کچھ کافی اسٹرانگ تقاریر کی تھی. لیکن اس کا بھی نتیجہ جو ہے وہ 25 جولائی کو ہم دیکھیں گے کہ 25 جولائی کو کیا ہوتا ہے. لیکن جو حاضری ہے وہ نون لیگ کی جو جلسے ہیں وہ بھی
भरपूर जलसे थे और आज भी एक जलसा था हवेली में नून लीग का, जिसमें तादाद के हवाले से वो बहुत बड़ी एक तादाद हम उसे कह सकते हैं। और मरियम साहिबा ने ऑनलाइन भी जिस तरह मोबाइल पे अब मैं ये दिखा दूं कि ये मियाँ साहब ये जलसा देखें, तो इस तरह उन्होंने जलसे की जो कार्रवाई है वो अपने वालिद साहब को भी दिखाई और वालिद साहब का भी चेहरा, क्योंकि हमारे मीडिया पे उन पे पाबंदी है। अल्ताफ हुसैन के बाद उनको ये एजाज मिला है कि पाकिस्तानी चैनल पे या किसी अखबार में उनसे मुतालिक कोई इंटरव्यू, कोई तकरीर, उनकी फुटेज जो है वो नहीं चलाई जा सकती। उसके पीछे बहुत सी वजूहात हैं। यकीनन वो पाकिस्तानी अदालतों में इस वक्त मतलूब है और पिछले दिनों इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी मरियम साहिबा की वो रिट जो है वो अ, रद्द कर दी गई और इसके बाद वो बाकायदा इश्तिहारी हैं और उनको कहा गया नवाज शरीफ साहब को कि वो बाकायदा आके अदालत में रुजू करें ताकि अगर वो जमानत चाहते हैं तो उसकी पेशरफ्त हो सके। मरियम साहिबा जो हैं वो यकीनन उनका जो एक लबो लहजा या जो सख्ती फौज से मुतालिक जो पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे हम देखते थे, इस वक्त आजाद कश्मीर की हदूद में आज भी उन्होंने कहा कि वो सरहद पर खड़े फौजियों को दोनों हाथ से सलाम करती हैं। और फिर उन्होंने कहा कि उनको जो फौजी भाई रास्ते में मिल रहे हैं वो उनसे बहुत मोहब्बत का और उनसे बहुत ही अकीदत का इजहार कर रहे हैं। अपने आप को वो दुख्तरे कश्मीर भी कहलवा रही हैं, खुश भी हो रही हैं, कश्मीरी खून अपने अंदर दौड़ता हुआ वो कहती हैं कि ये कश्मीरी खून है। लेकिन उनके जो मुखालिफिन हैं वो बार बार उनको याद दिला देते हैं कि आप बल्कि वजीर मुमलिकत इतलात जो हैं उन्होंने तो भतीजी तक करार दे दिया कि मोदी साहब की भतीजी हैं या जंदाल इनका मेहमान है या मोदी साहब इनकी शादियों पे इवन इस किस्म का जो एक पॉइंट था वो तो बिलावल साहब ने भी दे दिया कि हम वो पार्टी नहीं है कि जो अपने यहाँ शादियों में मोदी को बुलाते हैं। तो मरियम साहिबा से मुतालिक जो इस किस्म की बातें हैं वो मुखालफिन कर रहे हैं। लेकिन मरियम साहिबा ने ये जो कैंपेन है जितने भी जलसे किए 13-14 दिन वो वहां पे आजाद कश्मीर में रही, उनकी अटेंडेंस जो थी या नून लीग के ऊपर जो उनकी गिरफ्त थी वो काफी स्ट्रांग नजर आई। और आज भी जहां उन्होंने कहा कि जो दोनों हाथों से उन फौजियों को सलाम किया उसी जगह पे उन्होंने कहा कि मियाँ साहब ने जिन लोगों के नाम लिए थे वो उस पर वो कायम है और यकीनन इस किस्म की जो मुदाखलत है फौज की या किसी भी इदारे की वो उस बारे में अपनी आवाज बुलंद करती रहेंगी। धानली से मुतालिक शकूक व शुबात के हवाले से भी कहा कि क्योंकि आजाद कश्मीर जो इलेक्शन हो रहे हैं वो वफाक में पाकिस्तान में पीटीआई की हुकूमत है तो यकीनन उसके असरात जो है हमारे यहाँ इलेक्शनों में हो सकते हैं। तो इस पर धांधली से मुतालिक उन्होंने कहा कि अगर ये धांधली की गई तो इस पर बहुत सख्ती के साथ इसका रिएक्शन दिखाया जाएगा। और नून लीग से मुतालिक उनका ये कहना था कि नून लीग जो है अब वो मुफाहमत वाली जमात नहीं है, अब इसने लड़ना सीख लिया है। डट का इलेक्शन की वो मिसाल देते हैं। तो ये मरियम साहिबा की जो कैंपेन थी इस पर हमने बात सुनी। इमरान खान जैसे जलसों में उन्होंने खिताब किया गो के एक सरकारी जलसों में यकीनन एक थोड़ी सी, क्योंकि अब 3 साल तकरीबन हो चुके हैं, आज 19 जुलाई है तो 18 अगस्त 2018 को उन्होंने हल्फ लिया था एज ए प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान। तो उनकी तकरीर में वो जो एक पहले एज ए प्राइम मिनिस्टर नहीं बने थे, जब पहले एक आम एक लीडर के तौर पे जब वो तकारीर करते थे तो बहुत सी बातें जो है वो हम सोचते थे कि शायद वाकई जो खान साहब कह रहे हैं हाँ ऐसा हो सकता है, 100 दिन में जो है वो ये तब्दीली आएगी, 200 दिन में ये होगा, 300 दिन में ये होगा। लेकिन अब तो तकरीबन 1000 दिन होने को हैं तो जब वो ये बात कर रहे हैं कि लीडर करप्ट हो तो मुल्क गरीब होता है और लीडर जब ईमानदार हो और नीचे अगर कोई काम खराब भी हो लेकिन मुल्क के हालात बेहतर होते हैं तो फिर आ जाके हम अब एज ए पाकिस्तानी अपने गिरेबानों में झांकते हैं, महंगाई की सूरत हाल का जायजा लेते हैं, रोजगार की सूरत हाल का जायजा लेते हैं। तो फिर उसमें इमरान खान के जो दावे थे जो एज ए प्राइम मिनिस्टर उनके नहीं थे, एक ऑप्टिमिस्टिक थे, अब हमें उसकी ग्राउंड रियलिटी पाकिस्तान में बहुत ही ना होने के बराबर मिलती है। अभी भी 2 दिन पहले ₹5.5 पेट्रोल ईद से पहले महंगा हो गया और उसकी असरात जो हैं वो यकीनन खाने पीने की तमाम अशिया पे पड़े हैं। तो इमरान खान ने जो तकरीर की है उन्होंने ये नहीं कहा कि पाकिस्तान में हमने इतना जो है वो महंगाई पे काबू पाया है, इतना जो है वो रोजगार हमने लोगों को दे दिया, क्योंकि उनके पास कुछ कहने को है नहीं।
اور وہ ابھی تک انہوں نے انصاف کے حوالے سے بات کی، سچائی کے حوالے سے بات کی، اپنے آپ کو صادق امین کا کہا کہ بھائی صادق اور امین جو ہے وہ ایک لیڈر جو ہے وہ لوگوں کو پسندیدہ ہوتا ہے. تو اس معاملے میں ان کے پاس سیاسی طور پہ کچھ جو ایسے پوائنٹس تھے وہ تو انہوں نے اظہار کیا، لیکن عملی طور پہ جب پرائم منسٹر وہ یہ آزاد کشمیر کے شہریوں کو کچھ دینے میں، کوئی موازنہ کرنے میں وہ یہ ناکام رہے کہ یہ میں نے پاکستان میں کر دیا اور اب یہ آئندہ آزاد کشمیر میں کرنے جا رہا ہوں. بلکہ ان کے اوپر تو صاف الزام لگایا جا رہا ہے مریم نواز صاحبہ کی طرف سے کہ یہ سازش ہو چکی ہے، اور بڑے باوثوق ذرائع کے حوالے سے، بلکہ وہ حلفاً یہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ کشمیر کا سودا کر چکے ہیں اور اب جو ہے وہ اس کو صوبہ بنانے کے در پہ ہیں. تو یہ ساری چیزیں عمران خان کی، اب دیکھیں 25 جولائی کو اس پر کتنا زیادہ جو آزاد کشمیر کے شہری اس پر لبیک کہیں گے. اور کچھ نئی اے ٹی ایم مشینوں کا بھی مریم صاحبہ نے ذکر کیا کہ کافی کروڑوں اربوں پتی جو لوگ ہیں وہ عمران خان جو ہیں وہ ان کو حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. تو ناظرین کچھ ہی دیر میں اب آپ کی اسکرین پر جب نمبر آئے تو آپ نمبر دیکھ کے ڈائل کیجیے گا اور آپ ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں. جو باتیں ہو چکی اس پر بھی آپ بات کر سکتے ہیں، اور جو آپ کے ذہن میں کوئی اپڈیٹ ہوئی تو آپ بھی لا سکتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ کچھ اور جو کووڈ کے حوالے سے پاکستان میں اپڈیٹس ہیں کہ چوتھی لہر کے حوالے سے بہت زیادہ اس کی جو تعداد ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. ڈیلٹا وائرس یا انڈین وائرس سے متعلق پاکستان میں کچھ اچھی خبریں نہیں ہیں، اور کچھ پاکستانی الیکٹرانک میڈیا پہ میں علماء کرام، مختلف فرقوں کے جو علماء کرام ہیں ان کے میسیجز چل رہے ہیں کہ عید کے موقع پہ آپ نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، اور زیادہ گھلنے ملنے سے اور یہ زیادہ جو ہے وہ میل ملاپ رکھنے سے منع کیا جا رہا ہے. تو اب دیکھتے ہیں، اللہ نہ کرے کہ جو عید کے موقع کے اوپر کچھ یہ کورونا وائرس کی جو شدت ہے وہ زیادہ بڑھے. کراچی میں اس قسم کی اطلاعات بھی ہیں کہ کافی اسپتالوں میں اس کی جو جگہ ہیں وہ کم پڑتی چلی جا رہی ہیں. مونس الہی صاحب وزیر بن گئے ہیں، بالآخر 3 سال تقریباً ہونے کو ہیں. اور کاف لیگ کیونکہ دھوکے کی اتحادی ہے، لیکن کاف لیگ یا چودھری برادران کو ایک ان کے اندر ایک یہ صلاحیت ضرور ہے کہ جیسے کمہار کی جو ایک مٹھی ہوتی ہے وہ جس چاہے برتن کو وہ بنانا چاہے اسی برتن میں وہ مٹی ڈھل جاتی ہے. تو چودھری برادران چاہے ان کو مشرف صاحب نے 40 روز کے لیے پرائم منسٹر بنانا ہو کہ شوکت عزیز صاحب آ سکیں، وہ چودھری شجاعت صاحب پیش ہو گئے. قاتل لیگ سے اگر نائب وزیر اعظم پرویز الہی صاحب کو بننا پڑا، زرداری صاحب کے ساتھ ہاتھ ملا لیا تو وہ بھی ماشاءاللہ بن گئے. اور اب جو ہے ایز اے پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو عمران خان ان کو کہتے رہے پرویز الہی صاحب کو، اور خود مونس الہی انٹرویو میں کہہ چکے ہیں کہ شاید میری شکل ان کو پسند نہیں ہے. کچھ کرپشن کے کیسز ان کے اوپر بھی تھے، لیکن بالآخر ان کو آبی وسائل کا وزیر جو ہے وہ بنا دیا گیا ہے. تو ہم وہی کہتے ہیں چودھری شجاعت صاحب شاید اس وقت بھی وہ یہی کہہ رہے ہوں کہ کوئی گال نہیں مبارکہ ہوں، روٹی چھوٹی کھا کے جائے ہو. تو یہ معاملہ ہے. عمران خان جو ہے بہت سی جو چیزیں ہیں اس پر وہ پہرا نہیں دے سکے. شاید ان کی کوئی سیاسی مجبوریاں ہوں گی، کوئی کمزوریاں ہوں گی، یہ آپ ناظرین زیادہ بہتر جانتے ہیں. موسیٰ بھائی آپ سے بھی اس پر اپڈیٹس لیتے ہیں، آپ کی رائے جانتے ہیں، لیکن پہلے کالر ہمارے ساتھ آ چکے، ان سے بات کرنا چاہتے تھے لیکن ان کی کال خراب. جی موسیٰ بھائی. جی دیکھیں، یہ جو کشمیر کے اوپر پوائنٹ اسکورنگ ہو رہی ہے کہ عمران خان صاحب اس کا سودا کر چکے ہیں، تو اس سے پہلے حکومتوں میں یہ بار بار نواز شریف صاحب رہے، انہوں نے کیا تیر مار لیا. انہوں نے تو کارگل سے فوجیں واپس بلا لی تھی جس میں ہمارا کافی جانی نقصان بھی ہوا تھا. تو یہ کس منہ سے جا کر کس ڈٹائی کے ساتھ مریم نواز صاحبہ ان تمام چیزوں پر بات کرتی ہیں، مجھے اس کے اوپر حیرت ہے، اس ڈٹائی کے اوپر حیرت ہے کہ اس سے پہلے سال خود اقتدار میں رہے ہیں اور اس طاقت کے اندر رہے ہیں. کشمیر کا فیصلہ اگر اتنے خلوص تھا ان کے اندر یا وہ ہو سکتا تھا تو کرا دیتے، بلکہ جس فیصلے کی یہ بات کرتے ہیں ہم تو اس فیصلے کی بات ہی نہیں کرتے. ہم تو بات یہ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے کشمیر کو آزاد کرنا ہے تو آزاد کشمیر سے لے کے مظفر آباد کوٹلی سے لے کے گلگت بلتستان تک آزاد کر اور اس کا وزیر خارجہ جائے اقوام متحدہ میں، پاکستان کا وزیر خارجہ نہ جائے تو اس کو آزاد تسلیم کیا جائے گا. اور جب کشمیر کا آزاد وزیر خارجہ جائے گا تو پھر ہندوستان کو بھی اور چائنا کو بھی پوری دنیا کے سامنے جواب دینا پڑے گا، اور ان کو جو ہے وہ کشمیر کو آزاد کرنا پڑے گا. یہ حقیقی آزادی کشمیر کی ہوگی، نہ کہ اس کو صوبہ بنا دیا جائے
उसको जनाब अली जो है वो आज़ाद कहकर एक 19 ग्रेड के ऑफिसर से उसको डील कराया जाए, वहां पर जाकर जो है वो एक निबेला लगाया जाए। इस तरह से कश्मीर की आज़ादी एक धोखा है कश्मीरियों के साथ भी और जो है वो पूरी दुनिया के साथ भी। बिल्कुल सही। लीजिए कॉलर शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व बरकातहू। फारूक भाई आपको और अली भाई और व्यूअर्स को प्यार और बहुत बड़ा सलाम। अगर इजाजत है तो मैं भी एक दो बातें कहना जी चाहता हूं। जी क्यों नहीं, बिस्मिल्लाह शाह साहब। आपने बड़ी तफसील के साथ दोनों भाइयों ने तज्जिया किया, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। और जब हम सबसे पहले तो मैं हज़ार अफसोस करता हूँ जो बस का हादसा हुआ है, जो इस दुनिया से अल्लाह को प्यारे हो गए, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ करता हूँ और अल्लाह ताला उनके अजीज़ों और अक़ारब को सब्र और जमील अता फरमाए। बात को आगे लेकर चलते हैं। फारूक भाई आप पढ़े लिखे लोग हैं, मीडिया वाले पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। आपके सामने मुशर्रफ साहब ने कारगिल लिया था और वन साइडेड सीज फायर हुआ जिसमें 400-500 पाकिस्तानी फौजी हाई रैंकिंग ऑफिसर शहीद हुए। मरियम साहिबा का काम बनता था कश्मीर में जाकर कश्मीरियों से माफी मांगती। दूसरी बात यह है कि फारूक भाई ये कॉमन सेंस की बात है कि आपके किसी से तलखात ना हो, जो आपका दुश्मन हो उसको आप शादियों और बर्थडे पार्टियों पर इनवाइट नहीं करते। जो इनके साथ इंडिया के साथ तलखात हैं, जैसा कि जरदारी साहब ने कहा था, इंडियन आर बेस्ट पीपल टू डू बिजनेस विद। राजीव गांधी जब इस्लामाबाद आया था तो उसको इन्होंने कश्मीर हाउस पर सख्ती जो लगी हुई थी वो उतार दी थी ताकि वो देखकर नाराज ना हो जाए। बात को मुख्तार करता हूँ, ये कश्मीर में जाकर कश्मीरियों को बेवकूफ बनाते हैं। पहले कश्मीरी भी बेवकूफ बनते थे, सिर्फ कुछ कश्मीरी बेवकूफ है। मैं दलाइल दूंगा, अगर दलाइल ना दिया तो दोबारा आप मेरी कॉल ना लेना। दलाइल इसलिए देता हूँ कि कश्मीरियों के पास सीपर और चढ़ियाल की मैं मिसाल देता हूँ, जहाँ इमरान साहब भी गए हैं। इनके पास मंगला डैम बनने के बाद, अपरेजिंग होने के बाद, इन्होंने इन सियासतदानों ने पाकिस्तान से एक 1 यूनिट नहीं मांगा। इनके पास एक हॉस्पिटल नहीं है। हमारा आदमी, मैं मीरपुर की एक मिसाल देता हूँ, एक माँ का इकलौता बेटा था, वो खंबे के साथ उसको इलेक्ट्रिक शॉक हुई और उसको मीरपुर से रावलपिंडी लेकर जा रहे थे, रुआत के मुकाम पर वो वफात पा गया। अफसोस की बात होती है, ये बड़े बड़े पंडित फिर रहे हैं, कोई मरियम को लेकर जाता है पीटीआई के। मैं इसलिए सपोर्ट करता हूँ कि फर्स्ट टाइम जिन पे मैं जहाँ से सी फर्स्ट डिलीवर, उसके बाद इनको भी क्रिटिसाइज करेंगे। दोनों पीपल पार्टी और नॉन वालों ने तकरीबन 40 साल से इक़्तिदार को संभाले हुए रखा है। इमरान का कोई कसूर नहीं है। फारूक भाई, अली भाई, इन्होंने इतना धोखा दिया था कि जिनको पता था, प्लीज इजाजत दीजिएगा, जिनको पता था कि इमरान उलझन में पड़ जाएगा, कर्जे की अदायगी मुश्किल से होगी, इसलिए दोबारा इलेक्शन ना जीत सके। ये बहुत मकार है। पेपर से बिजली पैदा होती है, लकड़ पैदा होती है, लकड़ आती है, मछली पैदा होती है, जाती है। मैं खड़ी दरबार की एक मिसाल देता हूँ, खाली खड़ी दरबार की औकाफ वाले अगर ये पैसा पाकिस्तान में न लेकर जाए, इससे बेहतरीन किस्म का खड़ी में हॉस्पिटल बन सकता है। इन दोनों जमातों ने आजाद कश्मीर को लूटा है। अब मोहतरमा इसलिए आजाद कश्मीर में गई है और बिलावल और उसकी छोटी बहन उनके बच्चे भी उधर लेकर चले गए, इसलिए कि इनको इमरान का डर है। उसके पास एक टंगा जो कोई भी नहीं डाल सकता था। शेर के बच्चे ने खंडर प्यारे की तरह कश्मीर में उड़ रहा है, फ्लाई कर रहा है, उसने इनको टंगा डाला है। ये वो लोग हैं। अली भाई इजाजत दीजिएगा एक सेकंड के लिए। इन्होंने कहा था हम यही तेल बजा देंगे, हमें कौन कर सकता है। जज्जों को ये फोन करके फैसले कराने वाले। ये मरियम कहती है आखिरी बात, जब ये एक बेकरी में गई तो गरीब ने कहा कि बेकरी बंद है, बहन बेकरी बंद है, तो इसलिए शाम को आना या कल आना। ये 20-25 गुल्लू बस लेकर उसको जाकर उसकी पिटाई की। ये वो लोग है। क्या वो मॉडल टाउन का फैसला हो गया है? वो नहीं हुआ। कश्मीरियों को ये बेवकूफ बनाते, कश्मीरी खुद भी बेवकूफ है। अगर बेवकूफ ना हो तो इनके जलसों में ना जाए। इन्होंने आपको क्या दिया है? मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, एयरपोर्ट आपके पास नहीं है, हॉस्पिटल आपके पास नहीं है, एक 1 यूनिट आपके पास नहीं है। ठीक है सर, ठीक है, चले आपका मैसेज पहुंच गया शाह साहब, आपका मैसेज पहुंच गया। बहुत शुक्रिया से मुजफ्फराबाद तक पहुंच गया। जी हाँ जी मुर्सी भाई।
कि कॉलर है आपके साथ शायद? नहीं फरमाइए। अच्छा, नहीं बिल्कुल सही बात, ये बातें बहुत सही कर रहे हैं। ठीक है, इमरान खान की जो सपोर्ट कर रहे हैं उस पर हमारा काम नहीं है, हम न्यूट्रल रहते हैं, हम हकायक के ऊपर बात करते हैं। जो इमरान खान साहब का कोई अच्छा इकदाम होता है तो हम उसकी तारीफ करते हैं, और हमें कोई उनसे बिल्कुल कोई जाती दुश्मनी नहीं है, ना उनसे, ना मियाँ साहब से, ना किसी से जाती जी दुश्मनी नहीं है। एक सहाफी का काम हकायक के ऊपर बात करना है, खबर के ऊपर जाना है, खबर के अंदर जो खबर है उसको तश्त-नज़बाम फुल करना है कि करेक्ट, ये खबर जो चल रही है इसकी वजह क्या है, बिल्कुल इसके सही। अंदर एक खबर होती है। तो जी हाँ, एक कॉलर कॉलर को ले। अभी हो। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। मैं जो इमरान खान ने कल तकरीर की कश्मीर में, हेलो, जी बहन। इतनी मतलब बातों के इतने बड़े ये क्या उसको कहते हैं, हम्म, इतनी इतनी बड़ी बातें कि आसमान से उछलती हुई बातें। ठीक और है। अमल देखें कि मदीने की रियासत, मदीने वाले और मदीने वाले का नाम, मतलब कि अगर आपको मजहब का नहीं पता तो सियासत करें। सही है। मजहब को बीच में क्यों लाते हैं जब आपको पता ही नहीं है कि मजहब है क्या चीज। आप कहते हैं कि इंसाफ दिलाएंगे, तो जहांगीर तरीन के लिए पूरा इदारा ही खत्म कर दिया आपने। जहांगीर तरीन को छुपाने के लिए आपने पूरा इदारा खत्म कर दिया। नैब को आप ताले लगाना चाहते हैं, फौज को आप पंजाब की पुलिस बनाना चाहते हैं। इस कदर कर्जे मुल्क के ऊपर चढ़े हुए, और पाकिस्तान की इकोनॉमी इस कदर बर्बाद करके इस शख्स ने रख दी है। और सारे मामले खुसूसी देखें कि बिल्कुल वो लोटे जो इधर उधर से बिल्कुल जिनका ना कोई विजन है, ना कोई उनको कोई चीज आती है। एक चीज आती है सबको, इमरान खान की खुशामद। और नया ये पाकिस्तान किसके साथ बनेगा? 2 साल की कमान बनाएगी वो उस्मान ठीक है। बुज़दार नया पाकिस्तान बनाएगा, शेख रशीद नया पाकिस्तान बनाएंगे, गंडापुर ये साहब वही है। बनाएंगे, हेलो, गंडापुर साहब बनाएंगे वहाँ पे। गंडापुर अगर उनको वार्निंग हुई थी कि आप कश्मीर में नहीं जा सकते, तो आप अपने इन गुंडों के लिए कानून तोड़ देते हैं। हर कानून जो है वो सिर्फ दूसरी अपोजिशन जमातों के लिए कानून होना चाहिए। इमरान खान के गुंडों के लिए बिल्कुल वो गुंडापुर जो है वो बिल्कुल गुंडे ही लगते हैं। आप उनको तौलिया देते हैं, सही मतलब कि सही। आपके गुंडों के लिए कोई यानी ये कानून नहीं होना चाहिए। कानून सिर्फ अपोजिशन के लिए, नवाज शरीफ के लिए, नवाज शरीफ के जो मिनिस्टर हैं वो सारी अपोजिशन खत्म हो जाए। ठीक है। मीडिया तो यकीन करें, मीडिया जितना इमरान खान ने पूरी तरह कंट्रोल कर लिया है। वो हारून रशीद जो है इमरान खान के इतने बड़े फैन है, लेकिन वो जाहिर नहीं होने देते कि मैं इमरान खान की इतनी बड़ा वकील हूँ। तो ये पूरे मीडिया को कंट्रोल करना, इदारों को कंट्रोल करना, और पाकिस्तान को बिल्कुल, मुझे नहीं पता कि ये यहूदी एजेंडा के साथ आए हैं, सही है बहन। एजेंडा के साथ आए हैं, पता नहीं किन मुनाफिकों के एजेंडे के जरिए आए हैं कि ये पाकिस्तान को तबाह करने की इस शख्स ने कसम चाहिए। जिस हर चीज में हाथ डालता है ये शख्स, सोना हो चीज जाती तबाह हो है। जाती है। बिल्कुल सही बहन। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। और इस इशू पे जरूर के इमरान खान साहब कानून की हुक्मरानी और ये सारी बातें या भाषण या तकारीर जो है उनकी होती तो हैं, लेकिन ये बात वाकई एक अजीबोगरीब बात थी कि एक दिन पहले अगर इलेक्शन कमीशन ऑफ आजाद कश्मीर गंडापुर साहब पे पाबंदी लगाता है उनकी हरकत की वजह से, उनकी तकारीर की वजह से, वो पैसे बांट रहे हैं, तो चले आप दूसरे ना सही, आप एक अपने आप के ऊपर कंट्रोल रखते हुए थोड़ी सी कानून का एहतराम ही कर लेते और उनको वाकई कहते कि भाई चलें, आप नहीं है तो ये नहीं कि हमारे पास वो कोई बंदा ही नहीं है। तो खसूसी तौर पे नेक्स्ट डे जब उनका बाग में जलसा था तो उन्होंने खास तौर पे साथ भी बिठाया हुआ था और एक हल्की सी तोते वाली उन्होंने तकरीर भी सुनी, एक लतीफा भी सुना, वो महजूज भी हुए। ऐसे बादशाह सलामत थे, वो कहते हैं कि मैं बादशाह सलामत नहीं हूँ, कौमी असम्बली में उन्होंने कहा, लेकिन जो तरीका है या उनकी जो कारकर्दगी है या एक जो काम है कि ठीक है जो मेरे साथ है तो किसकी हिम्मत है कि वो इस पे पाबंदी लगाए। उन्हें साथ बिठाया कि कर लो भाई, रोक सको तो रोक लो, कर लो जो करना है, मैं मेरे तब्दीली आई है। साथ है। तो ये वाकई अजीबोगरीब बात है कि इमरान खान पे हम खुद, जैसे उन्होंने कहा, एक पुरुमीद थे कि एक तब्दीली आ रही है, कानून की हुक्मरानी की बात हो रही है
اور جیسے وہ بار بار مثالیں دیتے ہیں، برطانیہ کی مثالیں دیتے ہیں، قانون کے جو حکمرانی اس کی مثالیں دیتے ہیں، لیکن یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں اس کو اپنا کر وہ کم از کم اپنے کہے کی کوئی تھوڑی سی لاج رکھ سکتے ہیں، لیکن ان کو نہیں یہ دیکھیں، ضرورت نہیں ہے، ان کو یہ ضرورت ہی نہیں ہے، ان کو فکر ہی نہیں. ضرورت نہیں. جی دیکھیں یہ ایک نیا اسکرپٹ ہوتا ہے، ہر 5 سال کے بعد 10 سال کے بعد لوگ بور ہو جاتے ہیں. پیپلز پارٹی آتی تھی، پھر نون والے آ جاتے تھے، نون والے آ جاتے تھے، پیپلز پارٹی آ جاتی تھی، لوگ بور ہو گئے. اچھا دونوں نے کچھ ڈلیور نہیں کیا، پیپلز پارٹی نے بھی ڈلیور نہیں کیا، مسلم لیگ نون نے بھی ڈلیور نہیں کیا. لوگ شکلیں دیکھ دیکھ کے بور ہو گئے، عاجز بھی آ گئے. جو سیاسی خلا اس سے پیدا ہوا، جو میں پچھلے ہفتے بھی یہ بات کر رہا تھا کہ وہ جو سیاسی خلا پیدا ہوا، وہ جو ویکیوم بنا، اس میں انہوں نے جو ہے وہ جناب علی اپنی جگہ بنا لی. آپ دیکھتے ہیں تھوڑی سیٹ پہ جگہ زیادہ ہو اور سیٹ 2 آدمیوں کی ہو اور کھلی جگہ ہو، تو ایک تیسرا آدمی اس میں جو ہے وہ عموماً پبلک جگہ ٹرانسپورٹ بنا میں دیتے یہ ہوتا ہے کہ وہ جگہ بناتا ہے اور وہ دونوں مجبور ہو جاتے ہیں، تھوڑا تھوڑا اس کو جگہ دیتے ہیں، وہ 3 پھر وہاں پر بیٹھ جاتے ہیں. تو جگہ 2 کی ہی تھی، انہوں نے کچھ لوگ ادھر سے لیے، کچھ ادھر سے لیے، کچھ ادھر سے کرا کے وہ اپنی ایک کابینہ بنا کے، اپنی تمام چیزیں بنا کے اس کے اندر وہ ان دونوں کی نالائقیوں کی وجہ سے ان کو جگہ ملی. کون کہہ رہا ہے اور ہم کب کہہ رہے ہیں اور نہ ہم نے اس کی ابھی حمایت کی، اور جو اس کی حمایت کر رہے ہیں وہ سمجھ رہے ہیں وہ ابھی دھوکے میں ہے. انشاءاللہ آنے والے ایام میں ان کی آنکھیں کھل جائیں گی. کون کہہ رہا ہے کہ وہ تحریک انصاف نام ہے تو وہ انصاف کریں گے؟ کون کہہ رہا ہے کہ وہ مدینے کی ریاست بنانے کی بات کر رہے ہیں تو مدینے کی ریاست بنائیں گے؟ کون کہہ رہا ہے کہ وہ باہر سے پیسہ لانے کی بات کر رہے ہیں تو پیسہ لائیں گے؟ کون کہتا ہے کہ وہ جو ہے وہ ایک لوگوں کو جو ہے وہ جو ایک کرائم ریٹ ہے اس کو ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں، یا شخصیت جو ایک لوگوں کی ایک شخصیت پرستی ہوتی ہے اس کو سیاست سے ختم کرنے؟ کون کہہ رہا ہے؟ یہ نئے اسکرپٹ ہیں. ایک زمانہ تھا آیا کشکول توڑو، پیسہ لاؤ، ملک سنوارو، روٹی کپڑا اور مکان. اب آ گیا جی تبدیلی آئی ہے. تو وہ یہ ایک نئے نئے سلوگن ہے. جب میں اور آپ بور ہو جاتے ہیں تو ایک نئی چیز آتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا ایک زمانے میں جماعت اسلامی نے ان کی انتخابی مہم چل رہی تھی تو ان کا انتخابی نشان کتاب تھا. اب کتاب اور ہے، انہوں نے کہنا شروع کر دیا قرآن پر مول لگائیں، یہ قرآن ہے. وہ بھائی قرآن کریم کے نام سے تو آپ کی انتخابی نشان نہیں ہے، کتاب ہے. وہ لوگوں کو ایموشنلی بلیک میل کرنا کہ جی سب کے نشان، کسی کا ایک بلہ مجھے ہے، کسی یاد کا آ گیا تیر، وہ کسی کی قاضی ترنگ، صاحب تھے یہ نا، ان کے قرآن ہے. قاضی حسین احمد صاحب، مجھے یاد آ جی گیا ہاں، ان کا کوئی پمفلٹ تھا اور تصویر تھی، انہوں نے جی ہاں، کتاب پکڑی ہوئی تھی، قاضی کو ووٹ دو جن ایگزیکٹلی کے ہاتھ میں اللہ کی کتاب ہے. اللہ کی تو اب کتاب ہے. اب آپ دیکھیں نا، اب وہ اس میں یہ لوگوں قسم کو بلیک میل کیا کر رہے ہیں. اب وہ لوگوں کو بلیک میل کیا کر رہے ہیں کہ تم تیر پہ جا کے اسٹیمپ لگاؤ گے، تم بلے پہ لگاؤ گے، تم جا کے پتنگ پہ لگاؤ گے، تم جا کے شیر پہ لگاؤ گے. یہ قرآن، یہ اللہ کی کتاب. کس نے کہا یہ اللہ کی کتاب آپ کے ہاتھ میں؟ آپ کا تو انتخابی نشان صرف کتاب ہے. کتاب تو وہ کوئی سی بھی ہو سکتی ہے. اچھا کتاب تو ایک کوئی دوسری بھی ہو بھائی اس سکتی میں ہے، کتاب ہے. ایک جو چیز ہے نا، پہلے جو ہمارے ساتھ ہاتھ ہوتے رہے ہیں، وہ لوگ ہاتھ کرتے رہے یا ان لوگوں کو زیادہ بیوقوف بناتے رہے کہ یہ جو کم پڑھے لکھے تھے یا جو ایک علاقائی طور پہ جو ہیں وہ ان کی سوچ یہی تھی یا تھوڑا سا متعصب خود بھی تھے اور انہوں نے اپنے ہی جیسوں کو ووٹ دیے. لیکن پی ٹی آئی کی جب سے جماعت، جیسے آپ نے بنایا نا وہ سپیس بنی اس سیٹ کے اوپر، تو یہ بہت بہترین سپیس بنی تھی. لیکن اب یہ جو سپیس دے رہے ہیں نا ان دونوں کو دوبارہ، تو یہ زیادہ خطرناک ہے کیونکہ پہلا جو نہیں، ان 30 کی سالہ اسپیس دور بن تھا گئی ہے. لوگوں نے. ان سوری، کی ان کی اسپیس بن گئی ہے. تھوڑے سے بند ووٹر کر دیا. آگے پیچھے ہوں گے. پاکستان میں بٹتا ہے پیسہ، جو صحیح ہے. وہاں بعض جگہوں پر ایک بریانی کی پلیٹ پر ووٹ دے آتے ہیں لوگ، تو وہاں پیسہ بٹتا ہے. فیض آباد کے دھرنے میں دیکھیے پاکستان میں کہا جاتا ہے لایا کون ہے؟ تو جو لایا ہے جب اس کو لانا ہوگا لے آئے گا. تو ابھی بھی تو صحیح خود ہے. تو نہیں آئے نا، نہ لیکن ان سے پہلے والے خود آئے تھے. سنا یہی کہ جو لانے والے بھی ہیں، اور جو لاسٹ 11-12 ضمنی الیکشن بھی ہوئے، یہ آزاد کشمیر کا الیکشن بھی ہے اور 28 کو ایک سیالکوٹ کے حلقے کا ضمنی الیکشن بھی ہے، بڑا کریٹیکل ہے کہ لانے والے، یا کراچی میں ایک الیکشن ہوا تو لانے والے بھی لگتا ہے کہ ایک دو شارٹس ان کی بڑی اچھی ہوتی ہے خارجہ پالیسی کے اوپر، یا یہ جو اشرف غنی کو انہوں نے جواب دیا تقریر کے دوران، یا ایک انڈین صحافی کو جو آر ایس ایس بتایا، تو ایک دو شارٹس
इमरान खान जो खेलते हैं वो वाकई लगता है कि बड़ा अच्छा यार, ऐसा वो पहले वाले नहीं कर सकते अगर थे। उसको ताकत दी जाए, लेकिन अगर उसको ताकत दी जी जाए और हाथ खोल दिए जाएं तो बहुत सारे काम कर लेगा वो भी तो मजबूर है ना। देखें, एक स्क्रिप्टेड नहीं, चलता देखें है, देखें आपको हम देखें लाए मुझसे हैं, भाई, एक मिनट आपको हम एक लाए मिनट। हैं, आपने जी हाँ, जो मजबूरी, देखिए मजबूरी ठीक है कि वो खारजा मामलात में मजबूर होगा, कुछ फंड्स के मामले में मजबूर होगा। अब देखें वो गंडापुर को साथ बिठाने में क्या किसी ने, अमेरिका ने तो नहीं कहा, या बाजवा साहब ने तो नहीं कहा कि तुमने इसको साथ ही बिल्कुल लेके सही है, जाना है, या बिल्कुल सही है। नदीम देखें अफजल उसकी चंद ने क्या, उसका नदीम अफजल चंद का क्या जुर्म था कि उन्होंने शहीदों के उर्सा को कहा कि मैं ट्वीट किया था कि मुझे अफसोस है मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सका। लेकिन इमरान खान साहब के अंदर जो एक फिरौनियत थी, ये घमंड था, उन्होंने कहा कि तुम कौन होते हो कि जब हम एक चीज कह रहे हैं कि हमने नहीं जाना, तुम कौन होते हो। वो इतने 6 महीने गुजर गए, शक्ल नहीं उनकी हमने देख पाए, लेकिन शहबाज गिल जी हाँ, हो, फिरदौस साशिक हो, थप्पड़ मार रहे हैं, गालियां दे रहे हैं, वो इमरान खान के चहीते हैं। बताइए इसमें क्या मजबूरी है, कौन फोर्स कर रहा है उनको कि इसमें ये चवड़े इसमें मारे। इसमें जी इसमें यह है कि वो सिस्टम इमरान खान सब समझ गए हैं। शायद उन्होंने हाँ, दो चार तकरीरें की होंगी जो उन्होंने अपने दिल से की होंगी कि मैं करप्शन खत्म करूंगा, मैं फला करूंगा, दिल से की होंगी, मैं मानता हूं, मैं सुबह जन नहीं रखता, मैं हुस्न जन रख के बात कर रहा हूं। मगर अब जो मौजूदा इमरान खान साहब है, हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब, इमरान खान नियाजी साहब, वो इस वक्त सिस्टम समझ चुके हैं। वो बहुत अच्छे से जानते हैं कि मैंने किस तरह चलना है। अगर वो गंडापुर को हटा देंगे, वो जहांगीर तरीन के साथ दो दो हाथ करके खड़े हो जाएंगे, वो जो है जनाब अली और किसी को शहबाज गिल से आके फेरेंगे, वो फिरदौस आशिक आवान को नाराज कर देंगे, वो जानते हैं पूरी पार्टी खत्म हो जाएगी उनकी। वो ये सारे फनकार जमा किए उन्होंने पीपल्स पार्टी से और मुस्लिम लीग नून से और इधर से और उधर से। ये ये पकड़ यानी दकड़ 11 कहते हैं ना। हाँ, वो शेर जानते पे हैं सवा शेर के यही लिए उनकी रखा एक जाता इस है। सेंस में है। यानी जैसे आज मोनस यस, सलाई ने हल्फ उठाया है, तो बजाय कि हाँ, मोनस सलाई या परवेज सलाई छलांग लगा के फिर पीपल्स पार्टी के हमायती बन जाए, तो उन्होंने कहा चलो इसी ले लो, इसी दे बर्तन दो में इधर आप ही। भी दो दो हाथ लगा लें, दो नवाले जी आप हाँ, भी जी खा हाँ, लें, जी हाँ, मेरे साथ रहें बिल्कुल ऐसे ताकि ही है, मैं प्राइम मिनिस्टर रहूं। बिल्कुल ऐसे ही है। क्योंकि जिसको हम ठीक। छोड़ेंगे ये है इख्तिदार के भूखे, जिसको आप नजरें फेरेंगे दूसरा पैसा लिए खड़ा है। और वो है ना सप्लाई और डिमांड वाला फॉर्मूला, कि आपने जहां से जरूरत होगी वहां पर वो हाथ बढ़ाएंगे और वो दूसरा वाला वेलकम करेगा। एक बाहें फैलाए खड़ा है, एक गले लगने का मुंतजिर है, तो वो इत्तेहाद हो जाएगा। तो इसलिए सही। कुछ ना कुछ इनको भी दो, कुछ इनको भी दो, कुछ इनको भी दो। ये इमरान खान साहब शायद पहले ना समझते हो, मगर अब बहुत अच्छी तरह समझते हैं। मेरी जात की राय है, बल्कि गलत भी हो सकती है, तो वो समझते हैं वो किस तरह से चलाना है। बल्कि ये काफी अरसे से, ये 18 के इलेक्शन से पहले जो है, वो जहांगीर तरीन का एक इंटरव्यू था एक टीवी पे, उन्होंने कहा कि सन 13 के इलेक्शन जब हम हारे, तो हमने अंदाजा लगाया कि इतने ज्यादा हम कुछ भी कर रहे, इंकलाबी बन जाएं, तब्दीली के नारे लगाएं, लेकिन जब तक इलेक्टेबल्स नहीं होंगे हमारे साथ तो हम कामयाब जी नहीं हाँ, हो सकते। तो उन्होंने, जहांगीर तरीन ने कहा कि हमने ये फिर फैसला किया कि नई एंट्रियां लाएंगे, और फिर वो इमरान खान साहब जो है अपने आप को, वो सारी जो है वो तब्दीली जो है एक जगह, उसको अपने नजरियाती 26-25 साल की जो जहद थी वो उन्होंने साइड पे रख दी। लेकिन अब जो है, अब तो डिलीवर का कुछ मामले, इस मामले में मैं ठीक है, बेनिफिट ऑफ डाउट या मजबूरी या एक रिक्वायरमेंट कि आपके सामने तलाल चौधरी हो, तो आपको जाहिर है आपकी टीम में भी शहबाज गिल ही बनता है, फिर आप फिर वो शफकत महमूद और उसको तलाल चौधरी की डिबेट तो नहीं हो सकती। आपको तो फिर वही ना, मध्य वो बॉक्सिंग में होता ना, 56 केजी वाला 56 केजी के साथ लड़ेगा, एग्जैक्टली, हैवी वेट के साथ लड़ेगा। हम पल्ला तो ये हम पल्ला चीज है, लाएंगे ये ना, चीज है। ठीक है, ठीक है। हम पल्ला लाएंगे। तो वो यकीनन बाज जगहों पर जो टॉक शोज हो रहे होते हैं उसमें प्लेयर देख के उतारा जाता है कि उधर से कौन पहलवान आ रहा है, तो हमारा भी पहलवान उतना ही वजन वाला हो। उधर से कितना सही है। जबान दराज इंसान है, हमारा भी ऐसे ही हो। ये ना हो कि वो शरीफ आदमी हो, जी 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 कर रहा हो, वो सुना रहा हो, उसको 36 बातें, तो बदतमीज पर बदतमीज छोड़ा जाता है। तो इस हिसाब से बिल्कुल पेयर बनाए जाते हैं। इसमें पाकिस्तानियों की खिदमत के लिए कौन आया है, तो पाकिस्तानियों को समझ में नहीं आता इनकी खिदमत के लिए कौन आया है। सब अपनी खिदमत के लिए आए हैं। अगर ये नजरियाती होते तो ये
کبھی پارٹی نہ چھوڑتے. دیکھیں بہت سارے لوگ تھے جو بھٹو کے ساتھ نظریاتی تھے, وہ مر گئے مگر انہوں نے جو ہے وہ بھٹو کا ساتھ نہیں چھوڑا. پیپلز پارٹی زرداری کے پاس چلی گئی, پیپلز پارٹی چھوڑ دی, بھٹو کا نام نہیں چھوڑا, کسی اور پارٹی میں نہیں گئے, کہیں اور کھڑے نہیں ہوئے. تو جو نظریاتی ہوتے ہیں وہ نظریے کے تحت چلتے ہیں, یہ تھوڑی ہوتے ہیں کبھی وزارت نون کے ساتھ کر رہے تھے, آج انہوں نے دے دی, اس میں چلے گئے, کل جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. بلاول بھٹو جو کہہ رہے تھے کہ میں تو اس آدمی کو بچپن سے جی بھٹو کے نعرے لگاتے ہوئے دیکھتا ہے, ہوشیار رہے نا, وہ غلط نہیں کہہ رہے تھے, وہ غلط نہیں کہہ رہے تھے. یہ سب بالکل گھومتے صحیح. پھرتے رہتے ہیں, جہاں سے سیٹ آفر ہوئی ادھر چلے جائیں گے. تو اس فارمولے کے تحت اگر آپ دیکھیں تو آپ کو سمجھ میں آئے گا وہ کیا رہا ہے. صحیح ہے, پاکستانیوں میں کی ایک کال لے خدمت لوں. کرنے کون آیا ہے. جی ہاں جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہمارے ساتھ کون, کہاں سے؟ میں حسن بول رہا ہوں لندن سے. جی حسن صاحب. آپ لوگوں نے افغانستان کی بھی بات کی تھی, تو ایک سیٹرڈے کو ایک شیعہ فیملی سے میری ملاقات ہوئی, افغانستان کے شیعہ. اچھا. انہوں نے بتایا کہ ان کی بہن کے بچے وہاں پر جو ہزارہ کمیونٹی ہے ان کی ہیلپ کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے. اس جرم میں ان کے پورے گھر اڑا دیے, جبکہ طالبان نے کہا تھا کہ ہم اب مل جل کے رہیں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے. ان کی بات کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. یہ کہیں گے جمعے کو یہ انسیڈنٹ ہوا, تو ان کا قصور یہ تھا کہ وہاں جو ہزارہ کمیونٹی ہے اس کی وہ ہیلپ کیا کرتے تھے, وہ ان کی بہن کے بچے. ان کے 3 گھر کہتی ہیں کہ وہ بم سے اڑا دیے انہوں نے. میں نے کہا یہ خبر انہوں نے ہمیں سنائی دی سیٹرڈے کو, تو میں آپ کو بتا رہا ہوں. چلے سر, ٹھیک ہے, میں اس بہت کو کھولتا ہوں تھوڑا شکریہ, سا اور بہت افسوس ہوا واقعی یہ سن کے. اور یقیناً جی طالبان جو ہیں وہ میں اس کو تھوڑا سا کھول دیتا ہوں, میں اس کو تھوڑا سا واضح کر دیتا ہوں کہ یہ ایسا ہوا کیوں. کیونکہ ایک طرف بیان اسلامی جمہوری کا بھی تھا کہ طالبان سے ان کی بات چل رہی ہے, لڑائی نہ کی جائے. دوسری طرف طالبان نے بھی کہا کہ اس لیے ہمارے بھائی ہیں, افغان ہیں, بھائی ہیں, مسلمان ہیں, ہم اس دفعہ لڑائی آپس میں داخلی نہیں ہوگی. یہ سب ہوا, مگر تھوڑا سا طالبان کے اسٹرکچر کو غور کرنے کی ضرورت ہے, اس کو دیکھنے کی. اس میں ہے کیا, یہ جو اتنے سارے کمانڈرز ہیں, یہ کمانڈر کیا ہوتا ہے؟ ہر علاقے کا ایک با اثر انسان جس کے انڈر 1000, 1500, 2000, 5000, 10,000, 20,000 لوگ ہوں, وہ کمانڈر ہے. وہ کمانڈر ہے, وہ کوئی آفیشل آرمی تھوڑی ہے کہ اس کے اندر رینک ہوں گے, کرنل ہے, بریگیڈیئر ہے, اس پروسیس کے ساتھ وہ آگے بڑھے. جی ہاں, ایسا نہیں ہے. وہ ایک لشکر ہے, ایک حیوانوں کا, ایک ہوشوں کا. اس کے اندر چور, بدماش, ڈاکو, لفنگے, جرائم پیشہ, نظریاتی, متقی پرہیزگار بھی ہوں گے. ہم یہ ہر قسم کے آدمی ہیں, ہر قسم کا بھی ہوگا. بہت سارے لوگ شاید اس بات پر اعتراض ہو جائے, مگر ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں ہر قسم میں. ضروری نہیں ہے کہ مطلب اگر کسی کا نظریہ آپ کے مخالف ہے تو وہ اخلاقی اعتبار سے بھی بربادی ہوگا. اچھا, بعض آدمی نارمل بھی ہوتے ہیں, ہر طرح کا آدمی ہے. اب اس میں چکر کیا ہے کہ یہ جو کمانڈر کہلا رہے ہیں, اب جیسے ایران نے اپنے سرحدی علاقے کے قریب قریب جو کمانڈرز تھے اور جو ان کی بڑی قیادت تھی ان سے بات کی, انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ جی آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں, ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے, داخلی جنگ نہیں کرتے. تو اب انہوں نے جن کمانڈر سے بات کی, ان کے جو جتھے ہیں, چاہے وہ 50,000 پر فوج ہو, چاہے وہ 200 پر, 500 پر ہو, وہ حملہ نہیں کریں گے, وہ پابند ہیں. انہوں نے ایران سے بات کر لی. جن کمانڈر سے پاکستان نے بات کی, وہ پاکستان کے علاقوں میں بم دھماکے نہیں کریں گے, یہاں کوئی شورش نہیں کریں گے. انہوں نے اپنے لوگوں کو روک دیا. مگر وہاں کوئی سینٹرلائز ایسی قیادت نہیں ہے جو پورے طالبان اس کی بات مانے. گو کہ وہ سامنے ایک وفد بنا کے گھوم رہے ہیں کہ جی یہ ہمارا وفد ہے, یہ ہماری اعلیٰ قیادت ہے. وہ اعلیٰ قیادت سے امریکہ کی منظور نظر ہے جو قطر کی حمایت سے, قطر کی مجال کیا کہ وہ ایک دہشت گرد گروپ کا اڈا اپنے ملک میں کھلوائے. امریکہ کے کہنے پر کھلوایا قطریوں نے, اور اس کے بعد اس کو سفارت خانے کا ایک درجہ دیا, جس کو امریکہ 20 سال سے افغانستان میں ڈھونڈنے کے بہانے آیا, ختم کرنے کے, مارنے کے بہانے آیا. کتنا بڑا دنیا کے ساتھ تماشا کہ اس کا آفس قطر میں کھلوا کے ان کے ساتھ مذاکرات کر رہا ہے, ان کو سیاسی دھارے میں لے کے آ رہا ہے. تو وہ جو قیادت ہے سینٹرلائز, وہ اس کا اثر پورے طالبان پہ نہیں ہے. فردن کمانڈروں سے بات کرنی پڑتی ہے, جو اگر آپ غور کریں تو آپ کی چیز سمجھ میں آئے گا. جس علاقے میں جس کمانڈر سے آپ نے بات کر لی, اس سے بات آپ کی زبان طے ہو گئی, وہاں شورش نہیں ہوگی.
मुमकिन है जिन जो भाई हमारे खबर दे रहे हैं, जिन तालिबान इलाकों में जिन्होंने शियों के घरों पे हमला किया है, उन कमांडर से ना पाकिस्तान ने, ना ईरान ने बात नहीं की होगी। उन्होंने अपना वही काम स्टार्ट किया। उनको तो लूटना है। उनके अंदर चोर, चकार, उचक्के, लफंगे सब हैं। कोई आर्मी नहीं है। वो तो आते हैं, जो चीज मिलती है उठा के खा जाते हैं, नोच लेते हैं, लूट लेते हैं, हर काम करते हैं। तो और उसके बाद आखिर में अल्लाह अकबर कह के जी बिस्मिल्लाह जी वो इस्लाम नाफिज कर दिया जी। तो वो इस चीजों को समझने की जरूरत है। तमाम तालिबान के ना अफकार, ना ये मामला ऐसे, वो एक रेवड़ है। उसमें मुख्तलिफ उनसे सभी इस्तेफादा कर रहे हैं। ईरान भी उनको अपने हिसाब से लेके चल रहा है, पाकिस्तान भी असर रखता है, उसमें रूस, उसमें चाइना भी है, उसमें अमेरिका भी है, उसके अंदर हत्ता हिंदुस्तान भी उनसे बात करने की भरपूर कोशिश कर रहा है कि तालिबान से उनकी भी बात हो जाए। तो अब सब अपने अपने मफाद के हिसाब से लेके चल रहे हैं। बिल्कुल सही। और बाज़ औक़ात हमने देखा ना, ये धड़ों की आपस में भी लड़ाई शुरू हो जाती है इसी वजह से कि वो फिर जी हाँ, मालने और जी हाँ, बांटने के ऊपर इनकी आपस में लड़ाई होती है। तो अजीब एग्जैक्टली, वाकई पाकिस्तान के हमसाया दोबारा इस किस्म की एक जी हाँ, एटमॉस्फेयर बन गया है, फजा बन गई है। तो इसके नताइज जो हैं, और फिर एक जो ड्रामा आपने शुरू में बात की कि अफगान सफीर की जो बेटी का अगवा का एक जो ड्रामा किया गया है, और बताया जाता है 2-3 टैक्सियां उन्होंने बदली हैं, और इसका नतीजा भी शाहमद कुरैशी जी कह हाँ, रहे थे ये बहुत मोहतात है। तो देखिए किस कदर ये एक पाकिस्तान को, और दूसरा ये जो चाइनीज इंजीनियर मारे गए वहां पे, दासू डैम के जो इंजीनियर थे वहां पे लगे हुए, तो बहुत से चैलेंजेस जो है पाकिस्तान को दरपेश है। सी पैक को या चीन के साथ मामला बिगाड़ने के लिए ये एक अलग जो है वो इसमें देखना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, उनकी हिफाजत के इकदाम करने पड़ेंगे। और दूसरा अब आप ये अब आप अब आप अफगानिस्तान का देखिए ना, जी जो चाइना पे हमला कर रहे हैं वो हैं, उसके अंदर जो एलिमेंट बलोच लिबरेशन आर्मी को हिंदुस्तान भी पालता है और वो तालिबान के अंदर भी है। मुख्तलिफ ग्रुप है, मैं यही तो कह रहा हूँ, मुख्तलिफ ग्रुप है। कुछ का काम पाकिस्तान में चाइनीज को मारना है, कुछ का काम पाकिस्तान के अंदर जस्ट पब्लिक प्लेस में दबा के करना है, जो उन्होंने जो है वो रॉ के साथ कनेक्टेड है या किसी और के साथ कनेक्टेड है, जो पाकिस्तानी एजेंसीज कहती रही हैं। अब ये नहीं कहा सारे तालिबान यही चाहते हैं, नहीं। वो एक गुरोह, एक लफंगों का, खवारिज का गुरोह है। उसके मुख्तलिफ कमांडरों से मुख्तलिफ ममालिक अपने मफादात को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए बात कर रहे हैं अपनी अपनी सरहदों पर, कि भाई यहाँ पर ये सब ना करना वरना फुल स्केल वॉर हो जाएगी। वो भी कहते हैं जी ठीक है जी, आपकी ताकत ज्यादा है, वो आपके साथ यहाँ पर अमन से रहेंगे, आप हमारे भाई हो, बस। तो वो मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ बातें चल रही हैं। वो ना कभी हुकूमत बन पाएगी, ना कभी वो सही से हुकूमत कर पाएंगे। फिर हमला हो जाएगा, या अमेरिका दोबारा हमला कर देगा, या रूस घुस जाएगा, या चाइना कुछ करेगा। तालिबान की नहीं है ताकत के वो ये बातें बिला वजह की जा रही हैं। वो बाशऊर हो गए। कौन से बाशऊर हो गए? अभी नंगे पैर घूम रहे हैं, उसी तरह से काम कर रहे हैं, जिबा कर रहे हैं, टेलीविजनों पर कुल्हाड़े मार रहे हैं। वो कहाँ हो सकता है? वो खवारिज का लश्कर है, वो कहां पर वहां से वो एकदम मौजूदा हो जाएगा? उनके पास पैरोक्रेट आ गए, उनके पास ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए लोग आ गए। कैसी बातें कर रहे हैं लोग? तो वो अमूमन इन दी एंड यही होगा कि कोई बड़ी ताकत फिर हमला कर देगी उनके ऊपर, आजिज आकर। होना यही है, आप देखिएगा इसका जो इख्तिताम होगा वो ऐसे ही कॉलर होगा। लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, बात कीजिए, आप लाइव हैं। अस्सलाम वालेकुम लंदन जी टीवी है। जी जी, एलिबेट टीवी पर आप लाइव हैं। कौन कहाँ से हमारे साथ? हम दसका से बोल रहे हैं और ये बात करनी है कि ये पूछना है कि एलिबेट टीवी को हम ये कहते हैं ना कि मदद करो, पैसे भेजो। ठीक है, तो मैंने ये पूछना है कि आप उनके पास इजाजत है, अगर सिस्तानी क्या मुकल्लद है? बिल्कुल सही है, बिल्कुल क्या हम इजाजत दे है। सकते हैं? जी जी, इजाजत हैं आप। इजाजत है? जी हाँ, जी हाँ। आप हमारा नीचे आप टिकर कौन पे बोल चल रहे रहा हैं? होगा बहन, पाकिस्तान के जो नुमाइंदा है हमारे, उनका जो है नंबर चल रहा होगा नीचे टिकर पे, और वो देख लें, या हबीब बैंक की जो ब्रांच डिटेल्स हैं वो देख लें, तो वहां पर आपको ये रहनुमाई मिल हाँ सकती जी। है। इजाजे हैं बहरहाल हमारे पास मराज कराम के। तो ये इतनी इंफॉर्मेशन हम दे सकते हैं, बाकी नीचे आपके सामने डिटेल्स चल रही हैं। और नाज़रीन, बात कर रहे हैं आज शाम तक जो हमारा सेगमेंट जारी है मुख्तलिफ करंट इश्यूज पे। आजाद कश्मीर इलेक्शन पे बात हो रही है, तालिबान की बढ़ती वहां पे जो एक पहुंच है या ताकत है उस पर बात हो रही है। और इसके अलावा जो इमरान खान साहब के जो एक तब्दीली के नारे थे, उस पर उनकी क्या मजबूरी है
या किस तरह से वो तब्दीली अभी भी ला सकते हैं, ये, और या एक तो एक मजबूरी जो है उनको कहीं ना कहीं गैबी, जो उसे नवाज शरीफ कहते हैं ना कि खलाई मखलूक, वो मजबूरी तो एक अपनी जगह, लेकिन कुछ ऐसी उन्होंने खुद साख्ता जो एक किस्म की बेहतरी उसमें ला सकते थे, वो भी उन्होंने लाने की कोशिश नहीं की। और उसका भी जस्टिफिकेशन यही होगा, जैसे आप बता रहे कि सामने मद्दे मुकाबिल जब इस किस्म के लोग होंगे, आपके ऊपर इस किस्म के इल्जामात लगेंगे, तो फिर आपकी ये मजबूरी बन जाती है। लेकिन अफसोस की बात ये कि चलें ये सब कुछ भी करते रहें, लेकिन वो जो तकरीर है मदीना की रियासत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात की मिसालें, ये अजीबोगरीब है, ये समझ से बाहर है। फिर वो तकरीर किसके ये लिए पहली कर बार रहे हैं? थोड़ी है, ये पहली बार थोड़ी हो रहा है। इससे पहले सही। निजाम मुस्तफा लोग भूल गए क्या? निजाम मुस्तफा आ रहा था और एक साहब थे वो अमीर मोमिनीन बनना चाह रहे थे, फिर आम की पेटी ने वो की ख्वाहिश जो है उस पर पानी फेर दिया, तो जहाज समेत उड़ गए वो। तो ये तो पाकिस्तान में बहुत पहले से होता रहा है। अचानक एकदम जो मतलब कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने प्रैक्टिकली पाकिस्तान बना दिया, मुसलमानों के लिए रियासत बना दी। आप कौन सा निजाम मुस्तफा ला रहे हैं? 90 दिन के लिए आए थे, कुरान पे हाथ रख के झूठ बोल के 11 साल बैठे रहे, झूठे कज्जाब आप खुद हैं, और आप ला रहे हैं निजाम मुस्तफा। आपके मुंह से अच्छा लगता है ये कहना? मतलब निजाम मुस्तफा लाने की बात वो करे जो सच्चा हो, ईमानदार हो, तरीके का आदमी हो। 90 दिन के लिए आप एक यानी अमूरी इमरान खान, अच्छा मोदी भाई, फिर यानी इमरान खान की ये चॉइस है कि मुझे भी जब माजी मुस्तकबिल में जब लोग नाम लें तो मुझे भी उसी तरह से याद करें, जैसे सदर ज़िया को याद करते रहे हैं, जैसे मफाद परस्तों को याद करते रहे। यानी ये उनकी होना खुद यही पता है। होना यही है, नहीं, एक होना होना यही। तो ये है, पाकिस्तान में कौन सा, लेकिन नहीं, पाकिस्तान जो में इस वक्त कौन सा ड्राइविंग सीट पे, इस्लामी निजाम ठीक इस्लामी है, लेकिन पाकिस्तान में कहाँ है? बिल्कुल सही, वो तो हम पास से हम ये अखज़ कर सकते हैं ना कि ये होगा। लेकिन जो खुद इमरान खान जो बैठे हैं, जो दावा कर रहे हैं, हाथ में तस्बीह होती है, और उन्होंने कहा मैं यकसर बदल चुका हूं। पहले जो उनका एक प्ले बॉय का एक किरदार था, वो उसके बाद ये जो नई शादी है उसके बाद वो कह रहे हैं मैं बिल्कुल रूहानी और बिल्कुल एक सूफीज्म के पास, या वो एक हर जगह, अब अज़्बेकिस्तान भी गए हुए थे, चंद मज़ारात पे वो गए हैं, और मदीना जब जाते हैं चप्पल या जूती उतार लेते हैं। तो उस इमरान खान से क्या वही हम तवक्को रखें कि जो ज़ियाउल हक ने जो दगा की, फरेब किया, वही इमरान खान करेंगे? तो अपने आप को तारीख में ज़िया और इमरान एकजुट, तो हम पल्ला रहना चाहेंगे एक दूसरे के? नहीं तो दगा नहीं कर रहे तो और क्या कर रहे हैं? आप मुझे बताएं वही ना, है जो ना। लोग पूरे पाकिस्तान में 20-25 करोड़ लोग जो मिलके चीख रहे हैं कि हाय महंगाई, मार डाला तुमने, तुम तो ये कहा करते थे, हम्म। तुम तो बिजली के बिल जलसों में जलाया करते थे, तुम तो सिविल नाफरमानी हम्म। की तहरीकों की धमकी दिया करते थे, तुमने तो हमारे बच्चों के मुंह से 2 वक्त की रोटी छीन ली। तो ये और क्या करेंगे भाई? वो उसके जिस्म पे वर्दी थी, वो ताकतवर था, उसने कहा मैं निजाम मुस्तफा लेकर आता हूँ, मैं जो है मुल्क का जो मुंतखब वजीर आजम है उसको फांसी दे सकता हूँ। उसने मार डाला, वो 90 दिन का कहकर आया, 11 साल चिमट गया। वो ताकतवर था, वही सब कर सकता था। ये उतने ताकतवर नहीं है। ये क्या कर सकते हैं? ये अपनी पिछली तमाम तकरीरों के अगेंस्ट काम कर सकते हैं जो वो कर रहे हैं। आज तक क्या किया उन्होंने? यही बिल्कुल किया है सही ना। है। अगेन, अगर आप आज हाँ, ये पूछे, कामयाबी, इस आप आज मामले किसी, में कामयाबी हम कह सकते हैं कि इस मामले में वो या कामयाब है कि जो कर रहे हैं उसके उलट कर रहे हैं। तो वही है उसके कि उलट कर रहे हैं। बद, हाँ सही है। तो अब आप कुछ भी कहें उनसे, उसके लिए आप उसके लिए सुएज़न ना रखें। आप कहें कि जी मजबूर है तो फला है तो फला है। आवाम ये सब नहीं मांगती। जिसके बच्चे 2 वक्त की रोटी से मोहताज हुए हैं, जिसके बच्चे तालीम से मोहताज हुए हैं, जो अस्पतालों में बिल ना देने की वजह से मर गए हैं, उन्होंने तो आपको माफ नहीं करना है। सीधी सी बात है। सही है। उन्होंने तो सही है। आपके मुखालिफ तो कैंप में जाके खड़े हो जाना है। बिस्मिल्लाह जी, बिल्कुल ले सही, ले कॉल। लेकिन वो कह रहे हैं कि मुखालिफ कैंप में अगर आप खड़े हो तो अपने कारकुनों से वो कह रहे हैं कि भाई आप सादिक और अमीन के कैंप में आए, आप ईमानदार बंदों के साथ शामिल हो, आप चोरों उनके लुटेरों के उन, साथ शामिल ना। वो कल भी यही उनके कह रहे थे। उन, उनके कहने से क्या होता है? वो कहें कि जी उन पर वही उतर रही है तो कहते रहे वो लोग। यही कहे ना जी, कि दिमाग अस्सलाम चल गया वालेकुम। आदमी का। वालेकुम सलाम जी शाह फारूक साहब, भाई, मैं आपका आधा मिनट लूंगा कोई मसला नहीं सर। माजरत के साथ।
जी जी आपने एक अफगान अम्बेसडर की बेटी की बात की, जी ये भी एक साजिश थी आपके सामने, वो चाइनियों वाला जो हादसा हुआ, ये सब साजिशें हैं पाकिस्तान के खिलाफ। ठीक है आपको याद होगा कि जब बब गुलमर की अफ्रीका में डेथ हुई थी जी वर्ल्ड कप के दौरान, तो जब उसका पोस्टमार्टम किया गया तो इंडियन डॉक्टर था, पैथोलॉजिस्ट जो था वो इंडियन डॉक्टर था, उसने कहा कि इसको मारा क्या। दूसरी बार फिर उसका पोस्टमार्टम हुआ जो अंग्रेज ने किया, तो उसने कहा कि ये आत्मघाती मौत है। ये सब पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें हो रही हैं, और असल में बड़ी वजह यह है कि इमरान अकेला दो जमातों के खिलाफ और दुनिया के खिलाफ लड़ रहा है। मैं ये नहीं कहता कि मैं आपकी बातों को इग्नोर करता हूँ। लॉ एंड ऑर्डर की जरूरत है पाकिस्तान में, जो बगैर किसी कास्ट के आ सकता है। कानून का लोग एहतराम करेंगे तब मुल्क में खुशहाली आएगी। मैं एक और बात कहकर खत्म करता हूँ। मरियम साहिबा ने कल आजाद कश्मीर में लोगों को प्रवोक किया। उन्होंने कहा, मैं उनके वर्ड कोट करता हूँ कि आप अगर रिगिंग हो, आपका वोट चोरी हो, तो आपने छोड़ना नहीं है। इसका मतलब है आपने लोगों को मारना है, ये आप नहीं कह सकती। अमीन गंडापुर ने तो लोगों को पैसे दिए सड़क बनाने के लिए, आपके मोहतरम वालिद साहब ने तो मंगला से वो ट्रक से उठाकर ले गए थे। आप कहाँ की बातें करते हो? सही इमरान को मौका दे। मैं कश्मीरियों से अपील करता हूँ, इमरान को मौका दे, फिर देखें। अगर ये आदमी काम नहीं करता तो फिर किसी और जमात को अपनी जमातें बनाएं। आप आजाद कश्मीर में रहते हैं, कश्मीर की बातें करते हैं। ठीक है जमातें सब आपकी पाकिस्तान की, जैसे कि फारूक भाई आपने फरमाया था, क्या आप एक जमात नहीं क्रिएट कर सकते उधर? इसलिए आप बेवकूफ ना बने कश्मीर के लोग। आप वक्त आ एक बार आजमा के तो देखें। कोई डिमांड सही है, करने का। थैंक यू फारूक भाई। सही है शाह साहब, बिल्कुल सही। इनका मैसेज था शाह साहब का कि पीटीआई को वोट दे आजाद कश्मीर में और एक बार आजमा के तो देखे। और यहाँ पर 3 साल से एक बारीक चल रही है इमरान खान साहब की, या 4 साल केपीके में भी जाल शामिल कर ले तो वहां पे तो 7-8 साल से बारी चल रही है। तो इसमें हम देख सकते हैं कि यहाँ पर किस किस्म का एक सुनहरी दौर है, उसका हम जो आगाज है या कब होगा शुरू। तो ये सारी चीजें उम्मीद है पेश नजर होंगी सारे वोटर्स की। लेकिन जैसे मुझे भाई आप कह रहे हैं कि एक ठीक है, जो रियलिटी है वो यही है कि जो पहले होता रहा है वैसे ही हुक्मरान जो है वो पागल बनाते रहे होंगे। लेकिन पहले ये था, एक था ना कि जब मेरी जेब में 200 रुपया था ना, उसमें अगर कोई 30-40 रुपए गिर गए हों, मैंने फजूल खर्ची कर दी हो या कहीं जाया कर दी हो, तो फिर उस वक्त था कि मेरे पास चले वो मैंने 200 में से इतने पैसे जो है वो फजूल खर्ची की है, 100-125 भी मेरे पास है। अब सूरत हाल ये है कि अब बचे ही हमारे पास गिनती के कुछ ऐसे हमारे पास वसाइल हैं, अखलाकी तौर पे हम इससे ज्यादा पस्त नहीं हो सकते जो हम आजकल तकरीरों में सुन रहे हैं, देख रहे हैं। तो 70-74 साल के बाद अगर हमें वो एक तब्दीली जो एक होनी चाहिए थी कौमों में, जो पहले शुरू में आपने देखा कि अभी 100 साल यूके में भी हुए हैं खवातीन को वोट का हक दिए हुए, सिर्फ 100 साल हुए हैं। तो अब देखिए आहिस्ता आहिस्ता बदतरीज बेहतरी होती रही है दीगर कौमों में भी, जहां एटम बम पड़े थे वो तरक्की याफ्ता हो चुके। तो एक ख्वाब एज ए पाकिस्तानी, इसकी एक वजह वही बात हमें इसकी थोड़ा सा वजह बड़ी तल्ख है। इसकी जी वजह बड़ी तल्ख है और उसका ताल्लुक आज की तारीख के साथ है। आप कॉल ले लें, चाहे तुम कट गई। जी कॉल ड्रॉप होगी, बोलिए आप बोलिए सर। जी, ये बड़ी बड़ी इसकी ना एक बड़ी बड़ी अहम वजह है और उसका तारीख का आज की तारीख है उससे गहरा रब्त है। आपने कहा कि जिस 70 साल हुए हमें कौम न बने, हुजूर 1000 साल हो गए हैं, हम बहैसियत एक उम्मत नहीं बनी आज तक और नहीं बनी। सही लाखों जो है वो हाजी हैं, करोड़ों हाजी हैं उम्मत के बोल रहा अंदर। हूँ। जी जी। ले कॉल ले मैं लें। एक कॉल ले लूं, बिल्कुल हिस्ट्री पे वहां पे जाएंगे मुझसे भाई। जी अस्सलाम वालेकुम दानिश साहब। जी क्या हाल है? ठीक ठाक है। आपकी दुआएं, आपकी दुआएं। आपका शुक्रिया। आपसे थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग माय कॉल। जी सर, जी सर। मैंने आपको पहले भी कहा था कि ये एक मैसेज आया था कि ये वो सुन रहा तो वो मैसेज ना आया, बस बेल बजती रहे, जब बंदा आप जा रहा हूँ दोबारा बारह करने की जी जी। मैं अपने मुसावी साहब से बहुत ज्यादा जो हमदर्दी करता हूँ। मुझे यूँ लगता है कि उनको 3 साल जो पिछले गुजरे हैं ना, वो उनकी जिंदगी के बदतरीन साल थे जिसमें इमरान खान की हुकूमत। ठीक है। वो इतने दुख
जो हो रहे हैं इमरान के, उनको ये नहीं पिछला याद रहा अच्छा कि ये नवाज शरीफ और इससे पीछे पीपल्स पार्टी ने क्या किया था पाकिस्तान का हाल। मुझे रियली मैं देखिए, आप मुझे जवाब, मैं आपको देख रहा हूँ आपकी तस्वीर, आप मुझे यूँ लग रहा है कि जैसे आप मेरे से कुछ बात करना चाहते हैं, नहीं मुझे नहीं बोल देता ताकि नहीं आप बात जारी रखिए दानिश साहब, आप बात जारी रखिए। बिल्कुल मैं बात जारी रखूंगा ताकि मुझे जो 1.5 मिनट मिला है उसमें मेरी बात हो। जी तो प्लीज। आप बाद में मुझसे बात इनको ये बताएं, इतना दुख जो था ये पिछले 15 साल में क्यों नहीं हुआ था? कम से कम 8 से लेके मुशर्रफ के जाने के बाद से लेके तो 2 गवर्नमेंट बदली थी, उसमें हुआ क्या था? ठीक है। इनको तो इतनी ذاتی तौर पे तकलीफ दी है जो इमरान ने 3 साल, कितना उनसे बुरा हो गया बताइए ना, इनसे पूछे कितना बुरा उसने कर दिया। आपने पढ़ी है आज की रिपोर्ट जिसमें? चले आप अच्छा बता दे दानिश साहब, ताकि लोगों को पता चले कितना अच्छा किया। देखिए मेरी बात सुने, अच्छा अभी आप देखिए, मैं कहता हूँ कि चले ये उससे बुरा तो नहीं ना हुआ, चले जो नहीं देखे, महंगाई उससे बुरी हो गई है दानिश साहब। कहाँ यार आप बात तो सुने ना फरूख साहब, नहीं दरम्यान में बोल के फिर आप जो है मुझे कह लो ये बंद हो गया। नहीं बंद नहीं होता, अभी खुला टाइम है अभी हमारे पास। प्लीज मुझे बात करेंगे, मुझे बड़ी तकलीफ होती है जब कोई दरम्यान में बोल पड़ते हैं। लेट मी कंप्लीट माय सेंटेंस। यस प्लीज, जी बोलिए सर बोलिए। कोविड का जो आया है वो किसके जमाने में हो रहा था? आप मुझे ये बताएं पाकिस्तान के साथ क्या हुआ है? ओके आप बताएंगे पाकिस्तान के पास कितना फॉरेन एक्सचेंज है, कितने पैसे थे जो अपनी की हुकूमत आई थी? आप ये मुझे बताएं कि पाकिस्तान के अंदर कितनी सकत थी कि जाते वक्त सरकार ने सब कुछ जो है ना वो उनको सारे पैसे वैसे जो है वो निकाल दिए, इसलिए कि वो लास्ट इलेक्शन। दानिश साहब साथ साथ चलते जाएं। अब जैसे कोविड की बात की, अगर आप गुस्साखी माफ करें तो एक बात मैं भी साथ कह दूं। मुझे बंद ना करिए। नहीं बंद नहीं करते। कोविड पे भी सर जी अरबों रुपए की जो इमदाद मिली है उस पे भी करप्शन की अभी इन्वेस्टिगेशन हो रही है। देखिए जाने भी दे, खुदा का खौफ करें। अच्छा। आप अपने पता नहीं आपको इमरान का, मैंने आपको लास्ट टाइम एक लफ्ज कहा था कि ये बेवकूफाना हत्या के ईमानदार है, और ये ठीक नहीं वो डॉक्टर साहब किधर है जो कोविड के पहले वक्त मशीर थे, इनका मैं नाम भूल रहा हूँ। हाँ तो वो किधर है इस वक्त, या वो जो जिन्होंने दवाइयों के, ये बताएं कि आपका ख्याल है कि वो लेके पैसे भाग गए इमरान ने? नहीं वो तो क्लिक करते हैं सर, अभी लेके कोई नहीं भागता, वो इंटर करते हैं और पैसे इधर से उधर, कंप्यूटराइज सिस्टम है ना सर। आप मुझे पता था। अच्छा मैं आपको उसका भी बताता हूँ, उसका भी एक मिनट सुन ले पहले। आपको भी आप ذاتی तौर पर मुझे लगता है इमरान से बहुत ज्यादा दुखी है। मैं तो नहीं मैं बिल्कुल, हम तो उनके अभी कसीदा पढ़ने वालों में प्रोग्राम के एंड पे उनका जी। नहीं कसीदा अगर कंसेंट पढ़ने वाले हैं तो आपको 3 साल से पहले का वक्त मुझे लगता है। चले अच्छी बातें बताए सर। वो सॉरी कट यू, आपने वो कोरोना का बताया ना कि कोविड की वजह से मसाइल थे, मैंने बताया नहीं करप्शन हुई है बहुत सी इमदाद, जैसे अब कहे ना 2005 में जलजला आ गया था तो अब तक वहाँ की इमदाद। वो जो पाकिस्तान के जजेस है ना जो ओके वो सुने मेरी बात, वो जो बेशुक्र बेमुहार की तरह जिनका दिल में आ गया जो कुछ कह दिया, सही है, कि वो उसके ऊपर क्या हुआ है वो आपको पता है उन जजेस का? आप मुझसे ना यानी एक हो गया अदलिया। मुसाफिर साहब को एक बात कह दूं क्योंकि आपने टेक्नोलॉजी बंद कर दी। नहीं बंद नहीं करते सर, अभी 10 मिनट है हमारे। मुसाफिर साहब को कहना है कि इनको, मुझे लगता है कि ये इनकी उम्र जो है ना तो ज्यादा नहीं है, इन्होंने भुट्टो का टाइम जो है वो देखा नहीं हुआ, इन्होंने सुना हुआ है। और शायद आपने भी भुट्टो के वक्त से पाकिस्तान में फुल फ्लेज करप्शन शुरू हुई थी जो ज़िया के दौर में बढ़ गई। इनको तकलीफ, मुझे ये बताएं कि कोई ये कह सकता है जब सारे चोर सिपाही खेल रहे हो उनको ये कह सकता है भाई तू मैं सिपाही हूँ तू चोर है? पाकिस्तान के अंदर सारे चोर सिपाही थे, जिसका दाव चलता था वो करते। और अभी भी ये सिलसिला जारी है दानिश साहब, ये चोर सिपाही का अभी भी जारी है ये मामला? नहीं बिल्कुल खत्म हो गया, बिल्कुल फौज। तो आज देखें, आज मोने सलाई ने हलफ उठाया तो अभी भी आप कह रहे खत्म हो गया? किसने हलफ उठाया? आपके पंजाब के सबसे बड़े डाकू के फौज ने वो उसका तो बंदा है यार, कैसी बात करते हैं आप? तो बहुत ही मुझे लगता है पाकिस्तान से दूर। सर वो पंजाब का डाकू तो हमने इमरान खान से सुना था ना दान साहब, जो इन कैसा पता आप 110% देखिए हम तो उनको देखें, आप कहते हैं इमरान खान की बातों पे आप गौर नहीं करते। देखिए दान साहब एक मिनट, एक सेकंड सर, एक सेकंड, मैं एक जुमला कह लूं फिर आप ही है मेरे साथ। आप हमसे शिकायत करें, देखिए जी इमरान खान की बात पर आप यकीन नहीं करते। अब मैं यकीन कर रहा हूं, उन्होंने कहा था, तकरीर में कहा था कि एमक्यूएम जो है वो कातिल जमात है,
मैं यकीन कर रहा हूं ईमान की हद तक कि पंजाब का डाकू उन्होंने कहा था परवेज लाई है, आज उन्होंने वजीर बना दिया, तो अब मैं क्या करूं फिर? मैसेज मिल गया, सुन लिए मैं वो ये बात आपको यार सुनिए मैं भरोसा सुन रहा हूँ। ये जो मोनस की बात कर रहे हैं उससे पहले आप शेख रशीद को देखें, शिकत अली को देखें, उसको उसने तो यानी मैं ये कहता हूँ बेवकूफ भी है इमरान खान, लेकिन उसकी लिमिटेशन को देखें, वो उसने दिल्ली को इंटीरियर मिनिस्टर बना दिया जिसको मेरी नजर में अभी भी वो कहता है मैं इसको चपरासी नहीं लगाऊंगा, वो नहीं लगा। बात ये कि उसके पास कितनी सीटें हैं, आप बताएं कि वो कहे कि लो जी तुसी मियां साहब तुसी आ जाओ हुकूमत तुसी कर लो, मैं यहाँ बाहर बैठ के बाकी जिंदगी अपोजिशन करा। आपको पता है सर लोग कह रहे ने कि ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਮੀਆਂ ਹੀ ਚੰਗਾ ਸੀ, ਖਾਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਲਾਂਦਾ ਤੇ ਐਸੀ तुसी ना अपने जुबान को कहना खांदा सी इमरान खान ना खांदा है ते ना खान जिंदा ਤੇ ਨਾ ਲਾਂਦਾ ਪਿਆ, ਕੁਝ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਇਹੀ ਤੇ ਰੋਣਾ ਹੈ ਸਰ ਜੀ ਕਿ ਨਾ ਖਾਂਦਾ ਪਿਆ ਲਾਂਦਾ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਮਾਲ ਜਾਂਦਾ ਕਿੱਥੇ ਪਿਆ? चले आगे ये पॉइंट का चलो सही है। चलो दाल साहब आखिरी मिनट साडे नाल खिताब कर लो सर। नहीं हुण खिताब करो साडे नाल, तुसीं 1 मिनट रह गया तुहाडा, गल कर। No worries. Stay neutral so that people can make up their own mind. All right. The honest opinion. When you say that you Imran Khan ne wo kita hai, for God's sake, Musavi, don't say this again. I don't dislike you, but when you repeat this, I think you are a very wise. All right. ये मैं का बंदा था यार, तुझे सुने प्रिंसेस सफरदा चौक की कैसी उन्होंने मूवी है और तब रिपोर्ट बदल लगी वो भी नवाज शरीफ से तो ऐसी कि तुझे मानो चलो ठीक हो गया दान साहब, ठीक हो गया, हुण मजबूरन आखना पैंदा। कमेंट करो ना, कमेंट करो, मैं ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਤੁਹਾਡੀ ਬੋਲੋ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਮੁਸਾਵੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਾਂ, ਮੁਸਾਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਾਂ। नहीं ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ, ਗੱਲ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ। to comment about Bhutto. Bhutto started the corruption all over in Pakistan. There was no corruption, there wasn't corruption. हाँ नहीं इनसे पूछे जो इन्होंने कहा था कि पैसा वहां से वापस लाएंगे, हमसे जाके लोग उन्हें बेच के खा रहे हैं and you keep saying that ठीक है, ठीक कीता सी जवाब रहे। अच्छा कीता सी जिथे अन्नी पई होए कि हर एक बंदा या माइक की राइट करता। चलो यानी चलो सही है सर जी, सही है, बिल्कुल सही। चलो जी बहुत शुक्रिया, बिल्कुल ठीक जी जी। चलो नहीं टाइम खत्म हो रहा है तो थोड़ी वाइंड अप कर दे, वो गल भी सुनो ना मूसी साहब जी। जी अब जी आप नहीं बड़ी मेहरबानी जी, अगर कोई ਅਸੀਂ गलत कोई इमरान खान ਨੂੰ पोर्ट्रे भी ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਹ सही कर गए जी दान साहब सारा कुछ। जी जी वो कह रहे जिया साहब से ना मिलाए, मूसी भाई जिया साहब से वो कह रहे ना मिलाए, वादे शादे अब देखें पहले भी करप्शन होती रही है, तो इमरान खान मिलाई क्यों नहीं आपने कहा कि पाकिस्तान से जो लोग लूटी हुई दौलत बाहर लेकर गए हैं मैं उनको लेकर आऊंगा, किसको लाए आप? नवाज शरीफ को क्यों जाने दिया आपने? नवाज शरीफ को आपने क्यों जाने दिया? फिर आपने अभी तक कौन सी दौलत रिकवर की है आप मुझे बताएं जरा, किससे दौलत रिकवर हुई है अभी तक, किससे एहतिसाब हुआ है? अब आप कहें जी मुझे काम ही नहीं करने दिया जा रहा, तो गैरत का तकाजा ये है कि आप रिजाइन कर दें। अगर आपको काम नहीं करने दिया जा रहा और आपने इतनी तकरीरें की थी, बिजली के बिल जलाए थे, कंटेनर पे चढ़ गए थे आप, तो आपको अगर इतनी तकलीफ थी और आपने इतनी बातें की हैं, आपने अगर मार के मर्दों की तरह डट जाना चाहिए आपको। आप कहें जी फला जो है वो जो ताकतवर है वो मुझे काम करने नहीं दे रहे और मैं ईमानदार आदमी रिजाइन करता हूं, इससे आपकी इज्जत में 100% इजाफा हो जाएगा। ये शेरवानी ना हो गई, ये मुकद्दस कुर्ता हो गया जो चोला उतर ही नहीं रहा है, आप अपना टाइम गुजारे जा रहे हैं। आप एक वादा बता दें जो आपने किया हो, जो पूरा किया हो। मुझे कोई जाती इनाद नहीं है, ना मेरे और मजीद कॉलोनों को जाती इनाद है, मेरी कौन सी पैसे चोरी की है, मुझे क्या है? जैसे दूसरों ने पाकिस्तान के साथ ज्यादती की है, लोग रो रहे हैं, आपने किया है, आपके जो अच्छे काम होते हैं हम इसी सीट पर बैठकर आपका अभी देखें, अब ये देखें ना इस नतीजे पे, अब मैं कॉलर मेरे साथ होल्ड पे हैं, आज से 3 साल पहले की ये ट्रांसमिशन हमारी उठा के देख लें, जब पाकिस्तान में इलेक्शन थे
तो यकीन कीजिए एक उम्मीद थी, हमें सबको उम्मीद एग्जैक्टली, थी कि शायद तब्दीली होने बिल्कुल वाली ऐसे है, समथिंग इज हैपनिंग और कुछ ना कुछ होगा। लेकिन अब 3 साल बाद अगर हम वही पुराने ही, ये तो फिर इसका मतलब है हम अपने आप से मुनाफकत कर रहे हैं कि जो ग्राउंड रियलिटी है उस पर आंखें नहीं। बंद किए हुए हैं और वही कसीदे हम पढ़ते रहे। अब आप 3 आप साल हमारी वजीर राजनीति आजम में, जो हैं, हाँ, हाँ, अब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ हम मुखातिब होते हैं ना। अब तो वो पुराने बिल फाड़ने नहीं, या ये मैं अगर कर आपको दूंगा, काम नहीं करने दिया जा रहा, अगर आपको काम नहीं करने दिया जा रहा, रिजाइन करें ना, आप चुपटे काय को बैठे नहीं हैं? करेंगे ना भाई। वो किससे उन्होंने उस वक्त नहीं लटकाएंगे? किया हाँ, जब 12 के 17 वोट ले लिए नहीं उन्होंने नहीं उन्हीं करें, से, जहां गिलानी साहब को जिन्होंने वोट दिए, नहीं नहीं वो नहीं करेंगे तो करेंगे। फिर सबकी जबानें आजाद हैं, फिर लोग अपनी राय भी देने में आजाद हैं। आप बिल्कुल सही शेरवानी जी। नहीं कॉलर उतारेंगे, हमारे लोग साथ। आपकी जान नहीं छोड़ेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम फारूक भाई, ताजिम ओ नकवी बोल रहा हूँ। बिस्मिल्लाह ताजिम भाई, बिस्मिल्लाह। तो मुफ्ती भाई को जी भी बहुत सलाम बहुत अलैकुम जमानत ताजिम भाई। बहुत अलैकुम कम रह सलाम गया। मैं रहमतुल्लाह। ब्याह शादी आया, आते के साथ ही लगाया, तो आपकी माशाल्लाह खूबसूरत गुफ्तगू, मुफ्ती भाई की गुफ्तगू सुने। फारूक भाई आप गवाह हैं, जब इमरान खान ऑपोजिशन में थे, मैं उस वक्त भी कहता था कि ये जब वो एहतजाज कर रहे थे तो मैं कहता था कि आप इस्तीफे क्यों नहीं देते। जब आप कहते हैं कि असेंबली में करप्ट लोग बैठे हैं तो आप इस्तीफे क्यों नहीं देते। आप अपनी तनख्वाह ले रहे हैं, आप गालियां भी दे रहे हैं, बुरा भला भी कह रहे हैं, बदजुबानी भी कर रहे हैं और तनख्वाह भी चल रही है आपकी, ये आपको अच्छा। याद है। मगर भाई आपके जो रेगुलर तज्जिया निगार हैं वो हमेशा मुझसे इख्तलाफ करते थे इस बात का, आप गवाए। बिल्कुल अब सूरत हाल ये हो गई कि 3 साल में हमने उम्मीद की कि जी चलिए जी बेहतर हो जाएगा, हम अपने आप को धोखा देते रहे बार बार कि जी तकरीर बेहतरीन करता है, हम बार बार धोखा देते रहे कि जी सादिक और अमीन डिक्लेयर कर दिया है अदालतों ने, हम ये अपने आप को धोखा देते रहे बार बार कि देखो जी इससे कोई करप्शन इसकी नहीं निकली है, कोई इसका 2 नंबर कम नहीं है। हम अपने आप को धोखा देते रहे कि भाई इसकी फैमिली के अंदर कोई पॉलिटिक्स मॉरल सियासत नहीं कर रहे हैं इमरान खान साहब। ये तमाम बातों से हम अपने आप को धोखे में रखते रहे। अच्छा एक बात, दूसरी बात ये, चलिए मैं कहता हूँ हो सकता है कि मईशत बहुत खराब हो, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो, आप 3 साल तक आपको नहीं पता था। आज इमरान खान साहब ये कह सकते हैं कि अगले साल जब बजट आएगा तो उस वक्त तक आटा जो है वो 1 रुपया 2 रुपया सस्ता हो जाएगा, या अगले साल जब बजट आएगा तो तेल सस्ता हो जाएगा, क्योंकि अब तो 3 साल हो गए ना, आप माफिया को भी पहचान गए, आप चीजें। मुफ्ती भाई की एक पोस्ट की मैं देख रहा था फेसबुक पे, शायद मुफ्ती भाई ने लिखा था कि जी आजाद कश्मीर के इलेक्शन में JUI फजलुर रहमान के साथ इत्तेहाद कर रहे हैं वो पीटीआई की। अब आप बताइए उसूली पॉलिटिक्स का है, इंसान जान दे देता है पॉलिटिक्स के चक्कर में। साफ बात कहते ये आवाम को कहते कि देखें कि ये करप्ट माफिया है, इस करप्ट माफिया को हमने निकालना है, तो आप मुझे मेजॉरिटी में सेलेक्ट करें, और अगर मैं नहीं कर सकूं, मैं अगर इनका एहतसाब ना कर सकूं, ये मुझे ब्लैकमेल करते हैं, तो मैं जिम्मेदार हूं और करके दिखाएं। बिल्कुल सही। अच्छा एक चीज ताजिम भाई, इन सारी चीजों से वाकई इससे तो आप जितनी भी बात या हम भी जितनी भी कह रहे हैं वो कम है, जो एक नाकस कारकर्दगी है। लेकिन दूसरी तरफ ऑप्शन जो है, दूसरी तरफ जो है वो क्या, आवाम क्या करे बेचारी के, दोबारा उन्हीं लोगों के हत्थे चढ़ जाए। अब तो उनकी नई जनरेशन खाली पेट आई हैं, पहले तो फिर चले, क्या करें। बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए वो लोग तो बड़े चोर डाकू हैं। सही है। असल मसला ये है कि जो चोर डाकू है ना, वो तो हमें पता ही है कि चोर डाकू है, ठीक है। लेकिन जो चोर डाकू नहीं था जिससे हमने उम्मीदें लगाई हुई थी, बिल्कुल सही। आप बात क्यों नहीं आके करता कि भाई मैं ब्लैकमेल होता रहा हूँ, मेरे साथ प्रॉब्लम रही है, आप अगले इलेक्शन में मुझे अगर बोरिस जॉनसन ने क्या किया, ब्रेक्सिट ब्रेक्सिट ब्रेक्सिट, उसने कहा भाई मुझे मेजोरिटी दिलाओ, मैं ब्रेक्सिट करके दिखाता हूँ। बिल्कुल सही, ये बात है। आपका टाइम मुख्तसर है, आप दोनों को बहुत नहीं बेहतरीन बात जी, प्रोग्राम माशाल्लाह खूबसूरत है, इंशाल्लाह फिर बात होगी। बहुत शुक्रिया ताजिम नकवी साहब, हमारे साथ सीनियर एंकर पर्सन अहलबैत टीवी i14 न्यूज। और यकीनन सच्चाई भी है और ये सारी बातें हम देख चुके हैं। और अभी ये जो नवाज शरीफ साहब के बाहर आने की बात हो रही थी, अभी कल परसों वो तकरीर कर रहे थे कि डॉक्टर्स के जाली उन्होंने सर्टिफिकेट्स दिए और बाहर आ गए। तो यार कौन डॉक्टर थे, कहीं फलस्तीन से आए थे, कहीं काजाकिस्तान से आए हुए थे, उधर के डॉक्टर थे ना। आपने क्या तफ्तीश की? नवाज शरीफ, मरियम साहिबा ने कहा कि वो उस्ताद है नवाज शरीफ आपका। सही कहा। हाँ नहीं वो सही कह रही है, वो सही कह रही है, वो उसमें कोई गलत बात नहीं है, सब ऊपर से। तो क्या आपने ऊपर से तफ्तीश की, किन लोगों को निकाला जिन्होंने वो जाली सर्टिफिकेट बनाए थे प्लेटलेट्स? जो कुव्वतें लाती हैं वो बता देती हैं कि सियासी नारे लगाने हैं, करना कुछ नहीं है।
کرا تو تمہارا حشر برا کر دیا جائے گا. یہ سب سیاسی دھارے ہوتے ہیں. ہمارے بھائی بعض جذباتی ہو جاتے ہیں, بعض پیپلز پارٹی کے لیے ایسے اندھے ہو جاتے ہیں, بعض ایسے ہو جاتے ہیں. بھائی وہ آپ کو اس میں سے ملنا کچھ بھی نہیں ہے, عوام کے لیے کچھ نہیں ہے. ایک مخصوص طبقہ ہے, اس نے مل بانٹ کے کھانا ہے اور وہ کھاتا رہے گا. آپ کیوں اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں بلا وجہ یعنی کی جی وہ اگر ایسا وہ نہیں، ویسا؟ اصل میں کچھ نہیں. یہ ہے نا مفتی بھائی، اصل میں یہ ہے نا کہ ایک آہستہ آہستہ لوگ جاگ رہے ہیں. ہم جیسے تعظیم بھائی نے کہا کہ وہ تو الیکشن سے پہلے ہی انہوں نے بتا دیا تھا یہ ہوگا، لیکن ہم اس وقت سو رہے تھے جب وہ تعظیم بھائی جاگ رہے تھے. ہم سو رہے تھے 3 سال پہلے جب یہ ٹرانسمیشن ہم کر رہے تھے عمران خان کے الیکشن کی، تو ہم سو رہے تھے یا ہم وہ سارے دیکھیے جو پہلا ان کے پہلا نعرے تھے وہ پہلا ابزارو کر رہے تھے، امیدیں لگائی ہوئی تھی. لیکن اب آہستہ آہستہ جاگنا اب ہمارا حق ہے بھائی. اب ہمیں نہ لوری حق ہے سناؤ ابھی، بھائی. نہ ہمیں تبکی دو، نہ ہمیں دوبارہ وہی نعرہ سناؤ. اب ہمیں کچھ کر کے پہلا دکھاؤ تاکہ سوال ہم جو ہے وہ اس کو جسٹیفائی کر سکیں، اور جو جاگ رہے اس کو پہلا پھر سوال روک میں نے سکتا کیا تھا مدینے ہے. کی ریاست پر. میں نے پہلا سوال کیا تھا کہ یہ مدینہ مدینہ آپ کر رہے ہیں, اس کو ڈیفائن کریں. اور ان کے یہاں کے لوکل عہدیدار یہاں کے یو کے سے جو جا کر میاں محمد اپنا عمران خان صاحب کو ملتے بھی ہیں, میں نے ان سے ڈائریکٹ لائیو شو میں ان سے سوال کیا تھا. ان سے کہا بھی تھا کہ یہ بات پہنچائیے گا کہ اپنی تقریروں میں اس کو ڈیفائن کریں کہ مدینے کی ریاست کون سی, رسول اللہ کے زمانے والی ہے رسول اللہ کے بعد والی. دو مختلف ریاستیں ہیں وہ. رسول اللہ کے زمانے میں مدینے کی ریاست کے خط و خال کچھ اور تھے, ویلفیئر اسٹیٹ تھی, مظلوموں کا حامی, سب سے بڑا حامی ممبر پہ بیٹھا ہوا تھا, مظلوموں کا سب سے بڑا حامی, ٹھیک ہے نا. اللہ کی رحمت کی کا ڈائریکٹ کنیکشن تھا اور رحمت نازل ہو رہی تھی. رسول اللہ کے بعد اس مدینے کی ریاست کے کچھ اور خط و خال تھے, جس میں رسول کی بیٹی جو ہے وہ اسی دربار میں ایک جہاں پر مطلب وہاں پہ کھڑی کی گئی اور ان سے سوال کی گئے. یہ دو مختلف خط و خال ہیں, اس کو واضح کریں. دوسری بات جو میں بات کر رہا تھا, اب شاید ٹائم کال لینے کا نہیں ہوگا تو 2 منٹ مجھے دے دیں. آج 8 پلیز. تاریخ ہے اور اس کی مناسبت سے جو آپ 70 سال کہہ رہے تھے کہ 70 سال میں یہ قوم تبدیل نہ ہوئی, میں نے کہا کہ یہ 1000 سال میں تبدیل نہ ہوئی, 1500 سال میں تبدیل نہ ہوئی, 1400 سال میں نہ ہوئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن کی طرف اگر آپ غور کریں, قرآن کے اندر پچھلی امتوں کے قصے بیان کرنے کی آخر ضرورت جو ہے وہ کیوں ہے وہ اتنے ضروری چیزیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ تمام چیزیں, وہ تمام عبرتیں اس امت میں داخل نہ ہو جائیں, ہمیں اس کی طرف بابت سبق خبردار حاصل کرنے کرے. کے لیے بنی اسرائیل کے قصے تمام چیزیں. آج کا دن امت طواف کعبہ کرتی رہی, مگر جس کو خدا نے خود کعبہ کا مرتبہ دیا تھا, نجات کی کشتی قرار دیا تھا, ان الحسین مصباح الہدی و سفینۃ النجات, یہ رسول اللہ فرما رہے ہیں کہ امام حسین سفینۃ النجات ہے اور مصباح الہدی ہدایت کے چراغ ہیں. آج اس نے عمرے سے حج کو عمرے سے تبدیل کر کے احرام کھول کے کربلا کی جانب سفر کیا. کیوں حج نہیں برپا کیا؟ حج اس لیے نہیں کیا کہ امام فرما رہے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ امیر شام معاویہ کے حکم پر لوگ تلواریں لے کے احراموں میں چھپا کے جوخ در جوخ میرے قتل کے لیے مکے آ رہے ہیں. میں قتل سے نہیں ڈرتا ہوں, قتل تو کربلا میں بھی ہو جانا ہے, مگر یہاں کعبے کی حرمت پامال ہو جائے گی, میں کعبے کو بچاتا ہوں. امت حج کرتی رہی اور جس کا رتبہ خود کعبے کے برابر تھا وہ کعبے کو فدا کر کر وارث کعبہ کربلا کی جانب رخ اختیار کر گیا. تو جب تک آپ وارث کعبہ کے دہلیز تک نہیں آتے, آپ اس نظام کو نہیں لیتے, آپ ولایت سے مربوط نہیں ہوتے, یہ 70 سال تو کیا 70,000 سال بھی گزر جائیں گے, نہ پاکستان کے اندر وہ خوشحالی آ پائے گی, نہ کسی اسلامی ریاست میں آپ آزادی کے سورج کو طلوع ہوتا ہوا دیکھیں گے. یہ مادی ترقیاں بہترین. یو اے کی, یہ سیاسی چھلانگیں, یہ ساری استعمار کے کندھوں پر دیر ہی آئی پانی. ہوئی ہیں. جس دن ان کی آپ نفی کریں گے وہ خاک کا ڈھیر بنا دیں گے. آزادی کا سورج کسی بھی اسلامی ریاست میں طلوع جب تک نہیں ہوگا جب تک امام حسین السلام کے حریت کے راستے کو آپ اس کے علم کے پرچم کے نیچے نہیں آئیں گے. یہ اس کی وجہ ہے. ہم بہت بحث کرتے ہیں فاروق اس پہ, عمران خان یہ فلاں مسیحا فلاں ٹھیک کر دے گا, فلاں عوام کو نجات دے گا. کوئی نجات کسی کے بس کی نہیں ہے جب تک یہ امام حسین السلام کی چھتری کے نیچے نہیں آتے اور قرآنی تعلیمات پہ عمل نہیں کرتے. قرآن کیوں بار بار بنی اسرائیل کے قصے سنا رہا ہے, کیوں آپ کو دوسرے پیغمبروں کے قصے بنا رہا, ان کی قوموں کے حالات بتا رہا ہے؟ وہ تمام حالات تو ہم نے کیے ہوئے. ہم نے سفینۃ النجات سے منہ پھیر کر ہم نجات ڈھونڈ رہے ہیں. سفینہ نجات کا کربلا چلا گیا, ہم جو ہے وہ تو مکے میں ناممکن ہے. نجات ڈھونڈ رہے ہیں.
नामुमकिन है। तो बहरहाल बिल्कुल एक सियासी बात करनी होती है, हम अपनी राय देते हैं, हमारी किसी से जाती दुश्मनी नहीं है। अगर किसी का दिल दुखा जाहिर है। तो लोगों की फलाह बहबूद के लिए जो खबर है उसके ऊपर बात करते हैं। हमारी ना सियासी वाबस्तगी है, ना हमारी कोई जाती दुश्मनी है किसी से। वस्सलाम। बेहतरीन, यकीनन। बहुत शुक्रिया मोहसिन भाई, बेहतरीन बात। और नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का टाइम खत्म हुआ। आज इवनिंग आवर में आज शाम तक हमारा सेगमेंट था, और कल इंशाल्लाह मोहसिन भाई द फोकस लाएंगे, और मेरी आपकी मुलाकात दोबारा कल शाम तकरीबन 8:30